अस्सलाम वालेकुम। सुबह पाकिस्तान की हंसती मुस्कुराती और रोशन सुबह में मैं हूं आपकी मेज़बान माहनूर कुरैशी और मेरे साथ हैं रिजवान अली अहमद और हम सब आपकी खिदमत में हाजिर हैं। इस उम्मीद इस यकीन इस दुआ के साथ कि अल्लाह करे आने वाला दिन आने वाला वक्त हम सब के लिए बहुत सारी खुशियाँ बहुत सारी कामयाबियाँ लेकर आए। गुजरे हुए वक्त की कोई भी नाकामी कभी पलट कर हमारे सामने ना आए। मौसम की कुछ बात कर लेंगे। मौसम आज जैसे मानूर रोज़ कहती हैं कि चमकती रोशन सुबह, आज एक्चुअल में रावलपिंडी इस्लामाबाद में काफ़ी दिनों के बाद 3-4 दिन के बाद एक ऐसी सुबह है जिसमें सूरज हमें नज़र आया है, लेकिन तपिश मौजूद है, धूप में गर्मी की शिद्दत मौजूद है क्योंकि अभी अगस्त है, गर्मियाँ ख़त्म नहीं हुई। बिल्कुल जनाब, लेकिन आज हमें कोई भी तपिश फील नहीं हो रही। आज हमें कोई भी जो मौसम की शिद्दत है वो फील नहीं हो रही। आप हमारे चेहरों से भी अंदाज़ा लगा सकते हैं, हमारे प्रोग्राम में आने के स्टाइल से भी अंदाज़ा लगा सकते हैं, आप सोशल मीडिया से भी अंदाज़ा लगा सकते हैं, इर्द गिर्द के लोगों से भी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आज हम कितने खुश हैं और हम सेलिब्रेट कर रहे हैं। और अरशद नदीम ने जो है पाकिस्तान का नाम किस तरह पेरिस ओलंपिक्स में रोशन किया। वी आर सो प्राउड। 32 साल बाद पाकिस्तान ओलंपिक्स में गोल्ड मेडल जीता है। अरशद नदीम ने न सिर्फ ओलंपिक्स में गोल्ड मेडल जीता, पेरिस ओलंपिक्स में अरशद नदीम ने अपनी बेहतरीन कारकर्दगी का मुजाहरा करते हुए ओलंपिक रिकॉर्ड भी अपने नाम किया। 92.97 मीटर का उनकी जेवलिन थ्रो, जिसका कोई मुकाबला नहीं कर सका। उसके बाद अगर हम बात भी करें तो सेकंड बेस्ट भी अरशद नदीम का ही था, दूसरा थ्रो उनका 90+, जबकि इसके बाद अलावा नीरज चोपड़ा ने सिल्वर मेडल हासिल किया। अरशद नदीम ने कल जो परफॉर्मेंस का मुजाहरा किया, यकीनी तौर पर पूरी कौम की नज़रें थी अरशद नदीम से, तवक्कुआत थी कि वो पाकिस्तान के लिए गोल्ड मेडल जीत कर आएंगे। हमने कल अपने प्रोग्राम में भी जिक्र किया, इससे कबल प्रोग्राम्स में भी, और अरशद नदीम का वीडियो पैगाम भी जो कि पूरी कौम से उन्होंने मुखातिब हुए कहा कि मैंने पूरी मेहनत की है, अब कौम की दुआएं चाहिए कि हम गोल्ड मेडल हासिल करें और गोल्ड मेडल जीतें, पाकिस्तान के लिए गोल्ड मेडल जीतें। ये नई तारीख रकम हुई है। बिल्कुल जनाब, और ये तो आपने देखा है स्क्रीन पे जो वहाँ पे जश्न मनाया गया, इसके साथ साथ पूरे पाकिस्तान में जो मियाँ चन्नू में जो जश्न मनाया गया, हम सोच रहे थे कि रिजवान जो है आज से ही इंजॉय कर रहे होंगे क्योंकि इनके इलाके में क्या जश्न है, और ना सिर्फ मियाँ चन्नू में बल्कि पूरे पाकिस्तान में जश्न मनाया जा रहा है। अगर हम बात करें इसके हवाले से तो हुकूमती सतह पर भी सराहा गया है। और हम देखते हैं कि चाहे वज़ीर आज़म हो, चाहे सदर हो, चाहे हमारी मुसल्लह अफ़वाज हो, तमाम कौम हो, वो अरशद नदीम को मुबारकबाद पेश कर रही है। और इस हवाले से वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी की पाकिस्तानी जैवलिन थ्रो एथलीट अरशद नदीम की पेरिस ओलंपिक्स में तलाई तमगा जीतने पर पूरी पाकिस्तानी कौम की जानिब से मुबारकबाद। अरशद नदीम ओलंपिक्स रिकॉर्ड बनाकर पाकिस्तान और ओलंपिक्स की तारीख में अमर हो गए। पूरी कौम को अरशद नदीम पर फ़ख्र है, ये कहना था सदर मुमलिकत और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का। इसके साथ साथ आपको पता चले कि मुसल्लह अफ़वाज चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी सर्विसेज चीफ्स की गोल्ड मेडल जीतने पर अरशद नदीम को परफॉर्मेंस का मुजाहरा किया था। ओलंपिक्स में पाकिस्तान के लिए शानदार कामयाबी अरशद नदीम की मेहनत, लगन और उनकी मिसाली जस्तजू का सबूत है, ये कहना है ISPR का। इसके साथ साथ चेयरमैन सेनेट स्पीकर को अरशद नदीम को मुबारकबाद दी गई है, जबकि सिंध हुकूमत ने ख़ास तौर पर कल अरशद नदीम के लिए इनामी रकम का ऐलान तो किया, लेकिन एक अकेडमी का ऐलान भी किया मुर्तज़ा वहाब ने कि हम एक अकेडमी बनाएंगे जिसमें नौजवान नस्ल को जो मुख्तलिफ एथलेटिक्स हैं, मुख्तलिफ खेल हैं, उनकी जानिब न सिर्फ राग़िब किया जाएगा बल्कि उनको तरबियत भी दी जाएगी। बिल्कुल जनाब, और इससे हम देखते हैं कि पाकिस्तान की स्पोर्ट्स डिप्लोमेसी बढ़ेगी और इसी तरह के जो पाकिस्तान के खिलाड़ी हैं, पाकिस्तान के एथलीट्स हैं, जो वो मेहनत करते हैं तो पाकिस्तान का नाम तो रोशन करते हैं, लेकिन पाकिस्तान की कौम, पाकिस्तान की सियासी, पाकिस्तान की अस्करी क़यादत उनके साथ खड़ी होती है, उनको सपोर्ट करती है, उनको मुबारकबाद पेश करती है। और ना सिर्फ ये बल्कि डेवलपमेंट के लिए, स्पोर्ट्स डेवलपमेंट के लिए काम किया जाता है, जिस तरह भी अकेडमी का ऐलान किया गया है। हम इस हवाले से भी प्रोग्राम में बात करेंगे, इसको भी सेलिब्रेट करेंगे क्योंकि आज हम बहुत ज़्यादा खुश भी हैं और इस खुशी को हम अपने कुछ एक्सपर्ट्स के साथ भी ज़रा डिस्कस करेंगे। लेकिन अब ज़रा बात करते हैं कि पूरी दुनिया में क्या हो रहा है, हमारे इर्द गिर्द क्या हो रहा है, हमारे हमसाया ममालिक में क्या हो रहा है, पॉलिटिकल सिचुएशन कैसी चल रही है। पॉलिटिकल सिचुएशन के हवाले से बात करें तो बांग्लादेश का रुख करते हैं। इंटरिम गवर्नमेंट ने हल्फ उठा लिया है और हल्फ उठाने के बाद जो है हम देख रहे हैं, उससे पहले भी थोड़े से हालात मामूल के मुताबिक होना शुरू हो गए थे, दफातर खुल गए थे, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस खुल गए थे। इसके साथ साथ जो वहाँ पे मूवमेंट चली, तलबा मूवमेंट, उसको भी बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया जा रहा है। और इस हवाले से आपको ये बता देते हैं कि बांग्लादेश की जो अबूरी हुकूमत के सरबराह और नोबेल इनाम याफ्ता डॉक्टर मोहम्मद यूनुस ने अपने ओहदे का हल्फ उठाया है। और हम ये भी देखते हैं कि बांग्लादेश की नेशनलिस्ट पार्टी और तलबा रहनुमाओं, मुख्तलिफ मुल्कों के सफारतकारों और सरकारी हुकाम ने इस हल्फ बर्दारी तकरीब में शिरकत की है।
डॉक्टर मोहम्मद यूनुस जो कि कल फ्रांस से वापस बांग्लादेश पहुंचे और इससे कबल उनका राब्ता हुआ था, उनसे राब्ता किया गया था, तलबा तहरीक की जानिब से उनको नॉमिनेट किया गया था कि जो अबूरी हुकूमत होगी उसके सरबराह वो होंगे, जिसकी पेशकश उन्हें की गई और उन्होंने कबूल की। कल 15 रुकनी काबीना ने हल्फ उठाया है और ये काबीना मुल्क में अमन व अमान इस्लाहात के हवाले से बात करेगी। लेकिन जो हसीना वाजिद की हुकूमत में जिन जिन मामलात पर एहतजाज हुआ, जो तलबा तहरीक और दूसरी सियासी जमातों के एतराज़ात थे, उन पर बात होगी। फ़िलवक्त बांग्लादेश में इस वक्त अगर बात की जाए सियासी सूरत हाल की, तो एक तरह से अमन की और जो ठहराव है उस हवाले से, इस्तेहकाम के हवाले से पहला कतरा ज़रूर साबित होगा बारिश का, ये बुरी हुकूमत का क़याम, क्योंकि तलबा ने इजहार किया इस पर। फिर पूरी मुशावरत के बाद ये एक 15 रुकनी हुकूमत कायम की गई है, जो कि बाद में आगे का लाहेअमल तय करेगी। बिल्कुल जनाब। और अब ज़रा बात करते हैं अपने मुल्क के हवाले से, और अपने मुल्क में जो मुख्तलिफ इवेंट्स हो रहे हैं इस मौसम के हवाले से भी हम बात करेंगे, और जो रिसेंटली इवेंट्स हो रहे हैं उस हवाले से भी बात करेंगे। रिजवान, मौसम के हवाले से अगर हम बात करें तो हम देखते हैं कि बारिशों का जब सिलसिला स्टार्ट होता है तो हम दीगर जो प्रोविंसेस हैं पंजाब समेत, उस हवाले से बात करते हैं कि जो PDMAs हैं वहाँ की, उनकी क्या तैयारी है, किन किन ऑर्गेनाइजेशंस के साथ कोलैबोरेशन में वो काम करिए। क्योंकि बारिश के हवाले से हमने सिर्फ PDMAs को प्रोग्राम में नहीं लिया, बल्कि हमने ऐसी अथॉरिटीज़ को भी प्रोग्राम में लिया कि अगर लैंड स्लाइडिंग हो रही है, इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो डिस्टर्ब हो रहा है, रोड्स ब्लॉक हो रहे हैं, तो उसके बाद हमने करना क्या है। तो आज हम बात करेंगे बेसिकली सिंध के हवाले से कि सिंध में क्या सिचुएशन है, क्योंकि अब प्रिडिक्शन है बारिश की फिर से, और ये जो स्पेल है ये रहेगा जी 12 अगस्त तक। और कहा जा खलीज रहा है बंगाल से और बहरा अरब से कुछ मानसून हवाएं हैं जो कि दाखिल हुई हैं साहिली पट्टी की जानिब, और बताया जा रहा है कि सिंध के बहुत सारे इलाके जहां पर बारिश होगी, इसके साथ साथ बलूचिस्तान के साहिली इलाकों में बारिश होगी। अब मानसून है, इसके हवाले से महकमे मौसमियात के जितने भी एक्सपर्ट्स प्रोग्राम्स में आते रहे हैं उनसे हम जो जानते रहे हैं, कोशिश हमारी ये थी कि हम मैक्सिमम उनसे मालूमात हासिल कर सकें ताकि सिस्टम को समझा जा सके, आप भी समझ सकें। तो मानसून के हवाले से मानूर हमें तो ये समझ आया कि ये आता है सिस्टम, और ये बाकी जितने भी बारिशों के सीज़न होते हैं उनसे ज़रा स्लो होता है, इसकी मूवमेंट स्लो होती है, जिसकी वजह से ज़्यादा बारिशें होती हैं, सिस्टम ज़्यादा देर तक एग्जिस्ट करता है, ठहर जाता है। बिल्कुल जनाब। तो इस हवाले से हम जानेंगे कि क्या सिचुएशन है सिंध में, कौन कौन से इलाके रिस्क फैक्टर पे हैं, क्या काम किया जा रहा है। इसके हवाले से हमें ज्वाइन किया डायरेक्टर जनरल PDMA सिंध सैयद सलमान शाह साहब ने। सैयद सलमान शाह साहब, आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं, और आपसे सबसे पहले तो मैं ये जानना चाहूँगी कि बारिशों के हवाले से, फ्लडिंग के हवाले से सिंध के कौन कौन से ऐसे शहर हैं, कौन कौन से इलाके हैं जो रिस्क पर हैं। सैयद सलमान शाह साहब से हम गुफ्तगू करेंगे, उनसे जानेंगे कि सिंध में सूरत हाल क्या है, PDMA की तैयारी क्या है। 2022 के इंतखाबात, 2022 के जो सैलाब था, इंतखाबात तो 2024 में हुए ग़ालिबन, और 2022 में जो सैलाब था उसके बाद बहुत सारे इलाके ऐसे जो वल्नरेबल हैं, जहाँ पर कम वक्त में ज़्यादा बारिश के बायस भी अर्बन फ्लडिंग हुई। हमने देखा कि ऐसे इलाके मौजूद हैं। जी जनाब, हमें ज्वाइन किया डायरेक्टर जनरल PDMA सिंध सैयद सलमान शाह ने। सैयद सलमान शाह, आपको प्रोग्राम में हम खुशामदीद कहते हैं। आपसे जानना चाहेंगे बारिशों के हवाले से, फ्लडिंग के हवाले से, या और हम देखते हैं कि इस मौसम की सूरत हाल होती है, इस पर रिस्क फैक्टर पे कौन कौन से इलाके, कौन कौन से शहर हैं। सबसे पहले वालेकुम अस्सलाम, आपका भी शुक्रिया, आपने मुझे लिया है लाइन पे। एक्चुअली सिंध के जो इस साल की जो फोरकास्ट थी उसके हिसाब से सिंध के जो जनूबी अजला हैं, जिसमें ठट्टा से जावल, बदीन, उमरकोट, और जो साउथ की तरफ जितने भी लगते हैं, और कुछ पार्ट कराची का, और इसके अलावा नॉर्थ वेस्ट पे जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं जिसमें कंबर, शहजादकोट और दादू वगैरह हैं, इनमें फोरकास्ट थी कि ये ज़्यादा मुतासर होंगे इस साल की बारिशों से। सैयद सलमान शाह साहब, हम देखते हैं कि बारिशों के हवाले से जो पेश हुई थी बारिशें, उस हवाले से अब उस मकदार में, उस तादाद में हमें मिलीमीटर की हिसाब से अगर देखा जाए तो बारिशें नहीं हुई हैं जो तवक्कुआत थी, जो प्रेडिक्शन थी। अब जो नया सिस्टम आ रहा है उसमें बताया जा रहा है कि इसमें ज़्यादा बारिशें होंगी, तो उसके लिए पेशगी क्या इकदाम किए गए हैं लोगों को अर्ली वार्निंग के अलावा, और क्या उनके साथ कोऑर्डिनेशन है, लोगों की मालूमात, उनको उनके मूवमेंट, अगर खुदा न खास्ता कहीं पर फ्लडिंग का खदशा पैदा होता है तो? देखिए जी, ये जो मिलीमीटर के हिसाब से जो फोरकास्ट की गई है, तकरीबन उससे मिलती जुलते ही इस वक्त सूरत हाल को हम फेस कर रहे हैं। लास्ट वीक जो वीकेंड पे जो बारिश हुई थी, उसमें 2 शहरों में बहुत ज़्यादा बारिश हुई थी, सिंध के नवाबशाह और सखर, जिसमें 120 प्लस बारिश रिकॉर्ड की गई थी 24 आवर्स में, विच इज़ काफ़ी ज़्यादा बारिश होती है ये, स्पेशली जो हमारा ड्रेनेज नेटवर्क है, जो एग्जिस्टिंग सिस्टम है, उसको अगर देखा जाए। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह उन दोनों शहरों से पानी जो है वो विद इन फ्यू आवर्स जो है वो
نکال دیا گیا تھا اور سارے روڈز وغیرہ موٹریبل کر دیے گئے تھے. کچھ لو لائنگ ایریا سے جہاں پہ پانی کھڑا رہا تھا جیسے کچھ رہائشی کالونیز وغیرہ ہوتی ہے, لیکن وہ بھی بہت کم پانی تھا, مطلب سسٹم چل رہا تھا. اور ایک دن کے بعد تقریباً سارا ایریا کلیئر ہو گیا تھا, یعنی 5 اگست کو ہم نے وہ سارا ایریا کلیئر ہو گیا تھا. لیکن اس میں کچھ 3 انسیڈنٹس ہوئے تھے 3 ضلعوں میں جہاں پہ بریچنگ کے واقعات ہوئے, ایک سانگڑ میں, ایک کشمور میں, ایک جیکو آباد میں. لیکن الحمدللہ وہ سارے کے سارے بریچز جو ہیں وہ بھی پلگ ان کر دیے گئے. وہاں پہ کچھ پاپولیشن ڈسٹرب ہوئی تھی جن کو ریلیف کیمپس میں شفٹ کیا گیا ہے, اور وہاں پہ ڈی واٹرنگ آپریشن ان کے گاؤں میں سے جاری ہے, جو کہ جیسے ختم ہوگا تو ان کو واپس بھیج دیا جائے گا. صحیح. تو سید سلمان شاہ, میں آپ سے یہ بھی جاننا چاہوں گی کہ پی ڈی ایم سندھ کن اداروں کے ساتھ کولیبریشن میں کام کر رہی ہے تاکہ کوئی بھی ہنگامی صورتحال ہو تو اسے بروقت نمٹا جا سکے؟ جی, پروونشل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کے جو فنکشنز ہیں اس میں ہم نے تمام اسٹیک ہولڈرز جو بھی جس کا بھی واسطہ پڑتا ہے ان سب کے ساتھ مل کے کام کرتے ہیں. فار انسٹنس اگر تو ریسکیو وغیرہ کی ضرورت پڑ جاتی ہے ماس پیمانے پہ, ویسے تو ہمارا اپنا ریسکیو ادارہ ہے تو پھر ہم آرم فورسز کی ہیلپ لیتے ہیں. اسی طریقے سے جو این جی او سیکٹرز ہیں ان کی ہم ہیلپ لیتے ہیں. ریلیف کیمپس اگر لگ جاتے ہیں تو پھر ہم یہ جو ہیومینیٹیرین پارٹنرز ہیں ان کو انگیج کرتے ہیں. ان سب کے ساتھ ہماری پہلے اسی میٹنگز ہو چکی ہوتی ہیں, ان کے ساتھ تمام آرڈرز اپرنٹی طے ہو چکا ہوتا ہے جو کہ آلریڈی ایگزسٹنگ ہے, سال سے اس کو فالو کیا جا رہا ہے. اسی طریقے سے آرم فورسز کے ساتھ بھی اس طریقے سے ہمارا جو ہے وہ کوآرڈینیشن رہتی ہے. تقریباً ڈیلی کی بنیاد پہ ہماری بات چیت ہوتی رہتی ہے, سچویشن سے ایک دوسرے کو آگاہ کرتے رہتے ہیں. وہ ہم سے پوچھتے ہیں آپ کو کہیں ضرورت ہے, تو اگر ہمیں ضرورت ہوتی ہے تو ہم بتاتے ہیں. تو انٹرنیشنل جو پارٹنرز ہیں جیسے یو این ایجنسیز ہیں وہ بھی آن بورڈ ہوتی ہیں. ابھی تک تو الحمدللہ ایسی کوئی سچویشن نہیں ہے کہ جس میں ان کی انٹرونشن کی ضرورت پڑے, لیکن پھر بھی برے دن کو مد نظر رکھتے ہوئے, پاس ایکسپیرینسز کو مد نظر رکھتے ہوئے ان کو بھی ہم نے آن بورڈ لیا ہے. اس کے علاوہ گورنمنٹ کے ادارے جو گورنمنٹ آف سندھ کے ہیں وہ تو آف کورس ہوتے ہی ہوتے ہیں, کہ ان سب کا رول ہوتا ہے کسی نہ کسی صورت میں اس میں پلے کرنے کا. اس کے علاوہ ہمارے جو ڈسپوز ہیں جو آپ کو پاور کمپنیز ہیں ان کے ساتھ ہم کوآرڈینیشن میں ہوتے ہیں, اسپیشلی ان کے جو سینسٹیو انسٹالیشنز ہیں, کوئی گرڈ اسٹیشنز ہیں, وہاں پہ اگر کوئی خطرہ ہوتا ہے تو ہم ان کو انٹیمیٹ کرتے ہیں, ان کو بتاتے ہیں اور اکارڈنگلی ان کو کہتے ہیں کہ وہ اپنے پریکاشنری میجرز لیں. یا ہمارے جیسے فیڈرل گورنمنٹ کا جو ہمارا پاسکو کا ادارہ ہے ان کو ہم انٹیمیٹ کرتے ہیں, کیونکہ فوڈ کے گودام ہوتے ہیں. 2022 میں کافی زیادہ نقصان ہوا تھا, گندم جو تھی وہ بارش کے پانی سے خراب ہو گئی تھی. تو یہ سارے ادارے ہیں. اسپارکو ہے جس کے ساتھ ہم کوآرڈینیشن میں رہتے ہیں, میٹ ڈپارٹمنٹ ہے جس کے ساتھ ہم کوآرڈینیشن میں رہتے ہیں فیڈرل گورنمنٹ کے. اچھا سید سلمان شاہ صاحب, ہم دیکھتے ہیں کہ محکمہ انہار کے حوالے سے کچھ خبریں سامنے آئیں, بارشوں کے باعث طغیانی ہوئی اور کچھ ندی نالوں میں کہیں پر کچھ ایسے بند تھے وہاں پر لیکیجز ہوئیں, بند ٹوٹنے کے واقعات رپورٹ ہوئے. فصلوں کے حوالے سے محکمہ اریگیشن اور محکمہ زراعت کے حوالے سے کوآرڈینیشن کا بتائیے گا. یہ بارشیں زیادہ ہوں گی تو اس کی وجہ سے خدا نہ خواستہ اگر سیلابی صورتحال پیدا ہوتی ہے تو فصلوں کو محفوظ رکھنے کے لیے یا پھر ایٹ لیسٹ کسانوں کے لیے ان کے تحفظ کے لیے کیا پلاننگ ہے, کیا اقدامات ہیں؟ دیکھیں جی, فصلوں کے لیے جو ہے وہ سندھ میں جیسے میں نے آپ کو بتایا 3 بریچنگ کے انسیڈنٹس ہوئے تھے. اسی طریقے سے بریچنگ کے انسیڈنٹس جو ہے کینالز میں خاص طور پہ جو ہے وہ خطرہ بڑھ جاتا ہے, کیونکہ ہوتا یہ ہے کہ جب بارش کا پانی ہوتا ہے اور پیچھے سے اگر کینال بھی رن کر رہی ہے اس میں, تو لوگ اپنے فصلوں کو بچانے کے لیے مزید پانی کینال سے اس کے انٹیک نہیں لیتے ہیں, وہاں پہ اس کو بند کرتے ہیں. جب وہ بند ہوتا ہے تو پیچھے پریشر ڈیولپ ہوتا ہے اور پھر وہ کیونکہ دریا سے بھی پانی آ رہا ہوتا ہے بیراج سے, تو وہاں پہ عموماً جو ہے وہ بریچنگ انسیڈنٹس ہو جاتے ہیں. تو اس کو مد نظر رکھنے کے لیے ہم ٹائملی اریگیشن ڈپارٹمنٹ کو انٹیمیٹ کرتے ہیں کہ آپ جو ہے اپنے پانی کی مینجمنٹ کو اس طریقے سے کیجئے کہ وہ جو ہے بریچنگ انسیڈنٹس نہ ہو. اگر 3 دن بعد رین فورکاسٹ ہے تو اکارڈنگلی کینالز کے پانی کو اس طریقے سے ریگولیٹ کیا جائے کہ وہ اس قسم کی سچویشن نہ ہو. اسی طریقے سے جو فارمرز ہیں ان کو بھی ہم ایڈوائزریز جاری کرتے ہیں, اگر بارش ہے اور انہوں نے اپنا پلان کیا ہے کوئی پانی دینے کا, کوئی اسپرے کرنے کا, تو اکارڈنگلی اس کو بھی ری شیڈیول کر لیں اور مطلب کہ موسم کے حالات کے پیش نظر جو ہے اپنے اقدامات لیں اپنی فصلوں کو بچانے کے لیے یا ان کو میکسیمائز, اس کو آپٹیمائز کرنے کے لیے اس کی فصل کو. صحیح. سید سلمان شاہ, ہم دیکھ رہے ہیں کہ اب سندھ میں اس حوالے سے بہت زیادہ کام کیا جا رہا ہے. جب 2022 کے فلڈز تھے تو سندھ اور بلوچستان جو تھا بہت رسک فیکٹر پہ تھا, ولنریبل تھا, اور وہاں پہ ایسے اقدامات بعد میں کیے بھی گئے تاکہ خاص طور پہ ٹری پلانٹیشن کے حوالے سے, تاکہ سیلاب یا کوئی بھی ایسی سچویشن ہو وہ افیکٹ نہ کرے. تو اس حوالے سے کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں, کیونکہ یہ موسم بھی شجرکاری کا ہے, اس پہ اس چیز کو پروموٹ بھی کیا جا رہا ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سے نہ صرف گورنمنٹ کے سرکاری اداروں کے بلکہ پرائیویٹ سیکٹر نے بھی شجرکاری کے حوالے سے اور سوٹیبل شجرکاری کے حوالے سے سندھ میں بہت کام کی, مینگرووز کے حوالے سے بہت کام کی ہے. تو اس حوالے سے کیا کیا جا رہا ہے؟
जी बिल्कुल, शजरकारी की मुहिम को तो सारी गवर्नमेंट सपोर्ट करती हैं और उसको बढ़ चढ़ के करती है। खसूसी तौर पे आपको पता है हुकूमत सिंध ने तो इस सिलसिले में बहुत ज़्यादा काम किया है। कार्बन क्रेडिट्स क्लेम किए हैं हमने। मैंग्रोव्स की जो है, इट मस्ट बी इन योर नॉलेज के वो जो है शायद प्रॉब्ली वाहिद सूबा है या चंद ममालिक में से है जिनको कार्बन क्रेडिट्स मिले, और उसका रीज़न यही था कि हमने टुवर्ड्स एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन जो है वो गवर्नमेंट ऑफ सिंध ने काम किया। दो ये मेरा डायरेक्टली डिपार्टमेंट तो नहीं है, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को डील करता है, लेकिन जो है मैं आपके साथ ये शेयर कर रहा हूँ। इसके अलावा जैसी शजरकारी मुहिम शुरू होती है तो तमाम इलाकों में, खासतौर पे वो इलाके जहाँ पे आमतौर पे पानी दस्तियाब नहीं होता और सिर्फ बारिशों के सीज़न में पानी की फराहमी होती है, बारिशों की सूरत में या नदी नालों की सूरत में, तो उन सारे इलाकों में जो है वो शजरकारी मुहिम को ज़्यादा फोकस किया जाता है और उनको जो है वहाँ पे जो है ज़्यादा दरख्त लगाए जाते हैं। बलूचिस्तान हमारा जो है ना वो एक क्रिटिकल एरिया है, क्योंकि बलूचिस्तान के खुजदार के पहाड़ों से जो पानी आता है, खुजदार डिवीजन के खीथर रेंज जो है वो हमारे 3 अजला को जो है मुतासर करता है। उसमें ये है कि जो उन अजला के साथ मुंसलिक जो आबादियाँ हैं जो उन पहाड़ी सिस्टम में रहती हैं, वो हम उनके साथ कोऑर्डिनेशन होते हैं, उनकी ज़िला इंतज़ामिया के साथ, और ज़िला इंतज़ामिया उन लोगों के साथ कोऑर्डिनेशन होती है, और कैसी ऐसी भी कोई सिचुएशन अगर डेवलप होने लगती है तो वहाँ लोगों को टाइमली इवैक्यूएट किया जाता है। तो अभी तक अल्हम्दुलिल्लाह कोई ऐसी इवैक्यूएशन की सूरत-ए-हाल पैदा नहीं हुई इस साल, लेकिन ये है कि उसकी कंटिन्यूअस मॉनिटरिंग ज़रूरी है। अभी जो लास्ट स्पेल आया था उसमें खुजदार में काफ़ी ज़्यादा बारिशें हुई थी, तो जो उसके बाद हमने कोऑर्डिनेशन की थी तो अभी लेवल जो था विद इन कंट्रोल था। तो मतलब इस किस्म की तैयारियां रहती हैं, ऑन टोज होते हैं हम लोग भी, इरिगेशन डिपार्टमेंट भी, ज़िला इंतज़ामिया भी लोगों के साथ इन टच होते हैं, इन कांटेक्ट होते हैं, और कोई ऐसी सिचुएशन होती है अगर डेवलप होना शुरू होती है तो फिर उनको टाइमली इंटीमेट किया जाता है। बहुत शुक्रिया सैयद सलमान शाह साहब, आप बात कर रहे थे सिंध की सूरत हाल से। महकमा जो अनहार है, महकमा मौसमियात है, फिर सेहत का महकमा है, इरीगेशन है, तमाम महकमों की कोऑर्डिनेशन से, ख़ासतौर पर जो राब्ता सड़कों की बहाली होती है, अगर हम इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें तो तमाम महकमों की कोऑर्डिनेशन के बायस ये मुमकिन हुआ है इस बरस अल्हम्दुलिल्लाह कि सैलाबी सूरत हाल पैदा नहीं हुई, और अगर खुदा न खास्ता पैदा होती तो उससे निपटने के लिए भी तमाम तर इंतजामात मुकम्मल थे। बिल्कुल, क्योंकि रिजवान इस दफ़ा 30 से ज़्यादा % जो था वो बारिश की प्रेडिक्शन थी कि पिछले सालों से, और ख़ासतौर पे 2012 और 2014 को देखा जाए तो उससे 30% ज़्यादा बारिशों की प्रेडिक्शन थी, और हम परेशान भी थे टू बी वेरी ऑनेस्ट। और हम इस हवाले से जब भी एक्सपर्ट से बात करते थे तो वो यही कहते थे कि सरकारी इदारे कोलैबोरेशन के साथ काम करें, और अल्हम्दुलिल्लाह अगस्त का स्टार्ट है और हम देख रहे हैं कि अभी तक कोई भी ऐसी सिचुएशन सामने नहीं आई, कोई बहुत बड़ा हादसा सामने नहीं आया जो हमने 2022 में देखा। अब अगर बात करते हैं अगस्त के हवाले से, अगस्त का स्टार्ट है और ये हमारा आज़ादी का महीना है। हम देखते हैं कि सिर्फ 14 अगस्त को हमारा एंथुजियाज़म सामने नहीं आता, बल्कि आप अभी भी जब ट्रैवल कर रहे होंगे तो आपको रोड की साइड से पाकिस्तान के झंडे, गाड़ियों पे पाकिस्तान के झंडे, घरों पे पाकिस्तान के झंडे नज़र आ रहे होंगे। और पाकिस्तान का झंडा ये इस चीज़ की अलामत है कि पाकिस्तान हमारे दिल के करीब है, और हम पाकिस्तान के लिए जान की कुर्बानी देने से भी दरेक नहीं करेंगे। ये हमारा वतन है, ये हमारी सरजमीन है, ये हमारी पहचान है। और ऐसे में हमने देखा कि तहरीक आज़ादी में भी नौजवानों का किरदार बहुत प्रोमिनेंट था, और कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने जो अपने खुतबात दिए, जो उनके ज़्यादातर खिताब थे, नौजवानों से गुफ्तगू करते थे। अब चाहे वो लिख कर करें या फिर जो उनका खिताब होता था तकरीर की सूरत में, उसमें भी वो नौजवानों को पुकारते थे, और नौजवानों के हवाले से ही उन्होंने कहा था कि मुस्तकबिल के मेहमान भी हैं, मुस्तकबिल की बागडोर भी इन्हीं नौजवानों ने संभालनी है। तहरीक पाकिस्तान के क़याम, तहरीक पाकिस्तान के बाद क़याम पाकिस्तान के लिए जो किरदार नौजवानों ने अदा किया, जो हिम्मत का मुजाहरा उन्होंने किया, जो कुर्बानियाँ दी, और फिर जो सख्त कठिन हालात का मुकाबला किया, उस हवाले से हमारे पास एक रिपोर्ट है कि तहरीक पाकिस्तान में नौजवानों ने किस तरह किरदार अदा किया। आइए आप भी देखिए। मोहब्बत मुझे उन जवानों से है, सितारों पे जो डालते हैं कमन। मुसलमानाने बर्रे सगीर की सदियों की गुलामी में इकबाल के अफकारो वलवला अंगेज कलाम से सबसे पहले मुस्लिम जवान जागे और अंग्रेज साम्राज्य से बगावत की, जो 1857 की जंग आज़ादी का सबब बनी। 1857 की जंग आज़ादी में नाकामी के बाद हिंदुओं ने सारा इल्ज़ाम मुसलमानों पर लगाया और अंग्रेज के साथ मिलकर मुसलमानों पर बर्बरियत का आगाज किया। तो नौजवानों ने इन हालात में भी अपना मिशन जारी रखा। अब्दुल सत्तार नियाजी, मौलाना जफर अली खां और चौधरी रहमत अली जैसे फारिग तहसील तलबा ने क़यादत की तो जिनाह जैसा रहबर मिला, जिसने नौजवानाने बर्रे सगीर को एक तहरीक की शक्ल में ढाल दिया। ऑल इंडिया मुस्लिम स्टूडेंट फेडरेशन और नेशनल गार्ड में लाखों तलबा ने बर्रे सगीर के हर कोने में इकबाल व जिनाह का पैगाम पहुँचाया।
اور قائد اعظم محمد علی جناح اور مسلم لیگ کی کامیابی و قیام پاکستان میں اہم کردار بھی ادا کیا۔ تاریخ کے اوراق گواہ ہیں کہ مسلم نوجوانان نے تحریک سے ہجرت اور تعمیر پاکستان کے ہر میدان کو فتح کیا، اور قائد اعظم محمد علی جناح کے پاکستان کی واحد امید اور ملک کا مستقبل نوجوان رہے۔ قائد کے مخاطبین بھی ہمیشہ نوجوان ہی تھے۔ قائد نے ایک موقع پر فرمایا، آج کے نوجوان پر فرض ہے کہ اس ملک کی ترقی کے لیے خود کو ہمہ وقت تیار رکھے اور قومی فلاح کے لیے کوئی کسر اٹھا نہ رکھے۔ تحریک آزادی میں نوجوانوں کے کردار کے حوالے سے آپ رپورٹ دیکھ رہے تھے۔ نوجوانوں کا کردار ہر دور میں بہت پرومیننٹ رہا ہے اور بہت ضروری بھی رہا ہے۔ کوئی بھی تحریک ہو اس میں نوجوان ایک اہم رول پلے کرتے ہیں۔ آج کے دور میں نوجوانوں کا تحریک آزادی میں جو پاکستان کے لیے قربانیاں دی نوجوانوں نے، اس حوالے سے جاننا بہت زیادہ ضروری ہے۔ اس پر بات کریں گے۔ ہمیں پروگرام میں جوائن کیا ماہر تعلیم محمد اکمل خان صاحب نے۔ آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں سر۔ سب سے پہلے تو میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کہ نوجوانوں کا کردار اور اس وقت کے جو ہمارے لیڈر تھے، نوجوانوں کو شاہین سے تشبیہ دی گئی، ان کو بتایا گیا، ان میں شعور اجاگر کیا گیا، کتنا اہم کردار تھا تحریک آزادی میں نوجوانوں کا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قائد اعظم نے تو نوجوانوں کو اپنا ہراول دستہ، دا وین گارڈز، اور ویری رائٹلی سو، آج کا دن جو طلوع ہوا ہے اس قوم کے اوپر، ہمارے ایک نوجوان کی جو پرفارمنس ہم نے رات اولمپکس کے اس میں دیکھی، تو میری 10 گھنٹے کی گفتگو اور اس ایک ایونٹ نے جو ایک اس ملک کے نوجوانوں کے لیے جس طرح سے ایک مشعل راہ اور ایک نئی ایونیوز کو جس طرح سے اس نوجوان نے کھولا ہے، یہ تحریک آزادی سے جب ہم اس کو وز کرتے ہیں تو اس وقت کے نوجوان کی جو انوائرمنٹ تھی وہ بہت کٹھن تھی۔ ایک غلام قوم کی حیثیت سے وہ آزادی کا حاصل کرنا، اور پھر ود ان اون اپنی ہی قوم کے اندر بھی بہت سارے لوگ تھے جو اس آزادی کی اس طرح سے فیور میں نہیں تھے۔ تو یہ ساری جتنی بھی اس کی مائنڈ بنایا گیا، یہ نوجوانوں کا ہی کام تھا۔ سوشل موبلائزیشن، پولیٹیکل ایکٹیویزم، اور پھر والنٹیئر ورک، وہ جو ریفیوجیز آ رہے تھے، ریفیوجیز کو جس طرح سے ان کی دیکھ بھال کرنا، یہ سارا تو جو نوجوان کا کردار اس دور کا تھا، وہ اس کے لیے جو کھیپ اس زمانے کی جو نوجوانوں کی جو کھیپ تھی، وہ تھی جو پھر جس نے آگے چل کے پاکستان کے بننے کے بعد کے عمل کو جنہوں نے ٹیک آن کیا، اور دے کیم انٹو دی لیڈرشپ رول۔ تو اب کا جو آج کا نوجوان ہے اس کے چیلنجز اور ہیں، بہت مختلف ہیں۔ آج کے نوجوان کے چیلنجز جو ہیں وہ گلوبل ہیں۔ اس کو اپنے آپ کو گلوبلی اپنے آپ کو جو ہے وہ آئیڈینٹیفائی کرتے ہوئے اپنے پوٹینشیلز کو اکارڈنگلی اس طرح سے اپنے پوٹینشیلز کو جو ہے وہ نکھارنا ہے اور سنوارنا ہے۔ نوجوانوں کا جو اس وقت کا ہمارا ایک بڑی عام سی بات ہمارے کانوں میں پڑتی ہے جی کہ برین ڈرین ہو رہا ہے، پاکستان سے نوجوان جا رہے ہیں۔ یہ نوجوان یہ کوئی ہمارے وہ نوجوان نہیں ہے کہ جو جنہوں نے وہاں سے وہ جو کوئی نوکریاں کرنے کے لیے وہاں جا رہے ہیں۔ یہ باہر اس وقت جس طرح سے ایک کمی ہے یوتھ کی، اور وہ کمی کا جو پورا سورس ہے وہ وی آر دی سیکنڈ ہولڈر آف دس 67% آف یوتھ آف دس اس قوم کی جو ہے وہ، اور وہ 67% اب پڑھی لکھی یوتھ ہے۔ آئی ہیو سم اسٹیٹسٹکس کہ تقریباً 1 کروڑ بچہ انٹر یا FSC کا لیول کلیئر کر کے ہر سال سسٹم کے اندر داخل ہو رہا ہے، اور جو پروفیشنل جو اسٹڈیز کے لیے جو ہمارے پاس ٹوٹل گنجائش ہے وہ 5 لاکھ سے زیادہ نہیں ہے۔ تو یہ 95 لاکھ بچہ جو ہے، یہ ہمیں تھوڑی سی ان کی ڈائریکشن کو بہرحال ٹھیک کرنا ہوگا۔
آج کل ایک بھیڑ چال لگی ہوئی ہے آرٹیفیشیل انٹیلیجنس اور سائبر سیکیورٹی دیکھ بھال کے. میں اس کو بہت احتیاط سے میں یہ بات کر رہا ہوں کیونکہ یہ جو بھیڑ چال جب چلتی ہے تو یہ دیکھنا بہت ضروری ہے کہ ہم کتنے لوگوں کو ایبزارب کر سکتے ہیں اپنے سسٹم کے اندر. تو ایسا نہ ہو کہ ہم ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ایک فرسٹریشن کی طرف اپنی یوتھ کو لے کر اکمل صاحب ہم تحریک آزادی پاکستان کی جب بات کرتے ہیں تو نوجوان انفرادی خواب بھی ہوتے ہیں کہ ہمیں یہ کرنا ہے, یہ بننا ہے, اپنے خاندان کا تحفظ کرنا ہے, اپنے پرسنل مائل سٹونز اچیو کرنے ہیں. حضرت قائد اعظم حضرت اقبال اور تحریک پاکستان کے جتنے بھی رہنما زعما تھے انہوں نے جو ڈائریکشن سیٹ کی نوجوانوں کی, پھر ان نوجوانوں نے جس کی تقسیم آپ نے جیسے ذکر کیا کہ بہت سارے لوگ تھے جن کی اپنی اپنی سوچ تھی, الگ الگ سوچ تھی. بہت سارے یہ چاہتے تھے کہ ہم متحدہ ہندوستان میں ہیں. تو اس سوچ میں ہم آہنگی لے کے آنا کہ پاکستان کا قیام کتنا ضروری ہے, پھر اس پیغام کو آج انٹرنیٹ ہے, موبائل فون ہے, ٹیلی فون ہے, اخبارات ہیں, ٹی وی چینلز ہیں. اس وقت سوائے اخبارات کے یا ماہناموں کے اور باقی سورس آف انفارمیشن صرف پرسن ٹو پرسن تھا. ایسے میں ڈیڈیکیشن کے ساتھ نوجوانوں کا کام کرنا اور پیغام پاکستان پہنچانا کتنا زبردست فیکٹر تھا کیا میں پاکستان کے لیے. 100%. آج کے اگر ہم رجیم کو دیکھیں جو سوشل میڈیا جس طرح سے ہم پل پل پوری دنیا کے ساتھ کنیکٹڈ ہیں, تو اس وقت تو اس کی ہماری سوچوں میں بھی نہیں تھا کہ یہ 60-70 سال کے بعد یہ والے رجیم کے اندر ہم آ چکے ہوں گے. تو اس وقت تو یہی ایک سورس تھا کہ ڈور ٹو ڈور, پرسن ٹو پرسن, اور وہ کام یوتھ کے علاوہ اور کون کر سکتا تھا. اور پھر طالب علم جنہوں نے اس پورے کو لیڈ کیا اور پوری موبلائز کیا, پوری سوشل موبلائزیشن جو ہے ابھی مختلف ممالک کے اندر ہم اس سوشل موبلائزیشن کے مختلف اثرات دیکھ رہے ہیں, لیکن یہ اس وقت تو اٹ واز آؤٹ آف کویسچن کہ لیکن اس کے باوجود وہ ایک کتنا بڑا اس صدی کا کیا ایک ہمارے اس دور کا ایک بہت بڑا ہوا, ایک نئی قوم وجود میں آئی, ایک نیا ملک وجود میں آیا. تو یہ سیرا تو نوجوانوں کے سر ہے. بالکل بالکل. تو آپ ایجوکیشنسٹ ہیں, آپ جس طرح آپ نے کہا کہ اب ہم نے ایک راہ متعین کرنی ہے, ان کو ایک ہم نے پاتھ دکھانا ہے, ہم برین ڈرین کے حوالے سے بات کریں یا کنفیوژن کے حوالے سے بات کریں. بات یہ ہے کہ نوجوان ہمارا انرجیٹک ہے, چارجڈ ہے, لیکن وہ مس انفارمیشن کا شکار بھی ہو رہا ہے, وہ فالس نیریٹو بلڈنگ کا شکار بھی ہو رہا ہے, وہ پروپیگنڈا کا شکار بھی ہو رہا ہے. اس کو سیدھی راہ پہ چلانا ہمارے اساتذہ کا کتنا بڑا اس میں کردار ثابت ہو سکتا ہے. بیکاز ہم دیکھتے ہیں جب ہم نے بھی پڑھا کہ اتنا برڈن ہوتا ہے پڑھائی کا کہ وہ ہماری تربیت کا وہ جو وقت ہوتا ہے, وہ جو سکھانا ہوتا ہے, وہ جو بات کرنا ہوتا ہے, ہم سے ہمارے مسائل پوچھنا ہوتا ہے, اس کو تو وقت ہی نہیں ملتا. تو وہ بھی اپنی ذمہ داری پوری کر رہے ہیں, لیکن نوجوان جو ہے وہ بھی چاہ رہا ہے کہ میں پڑھ لوں, میں جاب کر لوں, میں انٹرنشپس کر لوں. تو بیچ میں ایک تربیت کا فیکٹر, ایک لائف سٹائل کا فیکٹر مسنگ ہو جاتا ہے. بڑا دلچسپ اور کمپلیکس سوال ہے جس کو ہم اس گتھی کو سلجھانا جو ہے نا وہ اتنا آسان نہیں ہے. نوجوانوں کی جو ڈائریکشن کو سیٹ کرنا, ان کے لیے مواقعوں کو پیدا کرنا, یہ ظاہر ہے کہ اسٹیٹ کی ذمہ داری میں آتا ہے. اس وقت کا جو نوجوان ہے وہ یہ جو 95 لاکھ بچہ میں نے کہا کہ جو اس پروفیشنل کالجز میں نہیں جا سکتا, تو ہمیں ری لک کرنا ہوگا کہ ہم جو جس تعلیم سے آراستہ کر رہے ہیں اپنے بچوں کو, کیا یہ درست ہے؟ حضرت علی کرم اللہ وجہہ کا بڑا خوبصورت قول ہے کہ اپنے بچوں کو آنے والے وقتوں کے لیے تیار کرنا ہے. ہم جس دور سے گزر کے آ گئے ہیں وہ فزیکل دور کے اندر سے ہم گزر کے آ گئے. بالکل ایسے ہی. ہمارا جو آج کا نوجوان ہے وہ ایک ڈیجیٹل دور کا بچہ ہے. اس دور میں میری جنریشن جو ہے وہ ایلین ہے, جو نیٹو ہے یہ نوجوان ہے جو آج کا. تو ہمیں ان ضرورتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنے ان بچوں کی ابتدائی تعلیم کے اندر ہی اس چیز کو ہمیں امبیڈ کرنا ہوگا کہ جس تربیت کی آپ بیٹا نشاندہی کر رہے ہو, یہ تربیت معاشرہ نہ کر رہا ہو, یہ تربیت جو ہے یہ گھر کر رہا ہو اور اس کا ایجوکیشن سسٹم اس کو یہ تربیت کر رہا ہو.
انفارچونیٹلی اس وقت ہمارے بچوں کی تربیت جو ہے وہ معاشرہ کر رہا ہے, سوشل میڈیا کر رہا ہے, ایگزیکٹلی. اور اس کا اثرات یہ ہیں کہ وہ آہستہ آہستہ انڈیفرنٹ ہوتا جا رہا ہے ہمارے ان تمام عوامل سے. تو وہ جو اس کی جو ایمپتھی ہے, that has to be activated, that has to be actuated in fact. اس کا جو indifference attitude ہے, this should be taken care of through intervention in our school system, in our education system. اور اس میں جو میں ایک بنیادی بات جس کا میں بڑا ایکسپوننٹ بھی ہوں کہ یہ جو ایک کیفیت میں ہے کہ جی میں نے اپنے گھرانے کی دیکھ بھال کرنی ہے اور مجھے ایک خاص سٹیج کے بعد آئی ہیو ٹو بی انڈیپینڈنٹ, اور مجھے میری معاش جو ہے وہ میرے اپنے کنٹرول میں ہو. اس کے لیے ان بچوں کو ہمیں رائٹ فرام دا بگننگ ہمیں امپاور کرنا ہوگا. بالکل صحیح. اور وہ امپاورمنٹ جو ہے وہ آپ کو اب اس کے اسکول سسٹم کے اندر, اس کی تربیت کے اندر اس کو ڈالنی ہوگی. یہ سکلز جن کو ہم کہہ رہے ہیں, یہ سکلز نہیں ہے, یہ اس کی اب وے آف لائف کا حصہ ہیں. اب اپنے اس وے آف لائف کے اس حصے کو اچیو کرنے کے لیے ایز اے پیرنٹس ہم اس کو کتنا سپورٹ کر رہے ہیں, اساتذہ اس کو کتنا سپورٹ کر رہے ہیں, اور اس کو ایجوکیشن سسٹم کتنا سپورٹ کر رہا ہے. بالکل صحیح. اور اب تھوڑی سی سختی بھی ہمیں کرنی پڑے گی, کیونکہ ہم دیکھتے ہیں تربیت پہ جب بات تربیت کی جاتی ہے تو اس میں تھوڑی سی سختی, چاہے وہ پیرنٹس کریں, اساتذہ کریں, ہمارا انسٹیٹیوٹ کرے. اب اگر سوشل میڈیا کہیں نہ کہیں تربیت میں کردار ادا کر رہا ہے تو تھوڑی سی سختی وہاں پر بھی ہونی چاہیے. سختی بیٹا اس کی کا حل نہیں ہے. تھوڑی سی, تاکہ سختی جو ہے نا ڈسپلن کرنا ہے. کے لیے لیٹس بی آنیسٹ ٹو اس کہ ہم اپنے بچوں کو کیوں ہم ان کے اوپر کیوں سختیاں کریں, لیکن ڈسپلن کرنا جو ہے نا وہ ایک فرض ہے ہم ایز پیرنٹس, ایز اساتذہ. تو اساتذہ کا رول اس میں یقیناً بہت اہم ہے, لیکن پیرنٹس کی جو رہنمائی ہے اس کو بھی ہمیں اپنے اسکول سسٹم کے اندر امبیڈ کرنا ہوگا. ان کو بھی اس میں اپنے بچوں کی فلاح کے لیے انہیں بھی ہمیں آن بورڈ لینا ہوگا. اور وہ گیپ جو ہے وہ شاید اربن ایجوکیشن سسٹم کے اندر تو ہے, فل ہوا ہے کسی حد تک, لیکن ہمارے جو دیہات ہیں, ہمارے جو رورل ایریاز ہیں, وہاں پر جو ہے بہت زیادہ توجہ کی ضرورت ہے. صحیح, بہت آپ نے خاص بات کی کہ ہمیں بہت زیادہ توجہ کی ضرورت ہے تاکہ ہم اپنا فیوچر بہتر کر سکیں. بہت شکریہ محمد اکمل خان صاحب, آپ کی قیمتی وقت. ہمارے ساتھ محمد اکمل خان صاحب موجود, ماہر تعلیم ہے, اور تعلیم ہی وہ چیز ہے جو کہ ہمارے لیے راہ بناتی ہے, جو ہمیں شعور دیتی ہے, جو ہمیں زندگی گزارنے کا اور خاص طور پہ ایک رسپانسبل شہری کے طور پر کسی بھی جگہ رہنے کا شعور دیتی ہے. اب تعلیم کے ساتھ ساتھ تربیت بھی اتنی ہی ضروری ہے کہ اگر ہم پڑھے لکھے ہیں اور پڑھے لکھے ہونے کا مظاہرہ دعویٰ کر رہے ہیں تو پھر مظاہرہ بھی کرنا ہے. ہماری جو عملی زندگی اس میں بھی ہماری تعلیم کا جو ایلیمنٹ ہے وہ شامل ہونا چاہیے, وہ نظر بھی آنا چاہیے کہ پڑھے لکھے لوگ کیسے بیہیو کرتے ہیں, کیسے رویہ اختیار کرتے ہیں. تو ماہنور جو ہیں وہ چاہ رہی ہیں کہ ہم ایک دفعہ پھر بات آپ کو میری مسکراہٹ سے پتہ چل گیا, اور رضوان کے ایکسپریشن سے آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا. نیزہ بازی. اچھا, بڑی مزیدار ہسٹری اگر ہم دیکھیں تو جتنے بھی سپورٹس ہیں زیادہ تر اولمپکس میں, ان کا آغاز ہی ایسے ہوا تھا کہ اس میں بہت سارے نوجوانوں کو جو ان میں اگریشن تھا, جو ان کی انرجیز تھیں, وہ جنگ و جدل میں اگر یا لڑائیوں میں اپنی انرجی صرف کرتے تھے تو ان کو کھیل کی جانب موبلائز کیا گیا. اور اس کے بعد پھر اولمپکس ایک ایسا سٹیج سیٹ کیا گیا کہ دنیا بھر سے ایسے نوجوانوں کو جو طاقتور ہیں, جن میں جو سکلڈ ہیں, وہ آئیں اور اپنے سکل کا مظاہرہ کریں اور گولڈ میڈل جیتیں. اور کیا زبردست طریقے سے ارشد ندیم نے اپنے سکلز کا مظاہرہ کیا ہے, اور ہم بہت فخر محسوس کرتے ہیں کہ ارشد ندیم نے جس طرح محنت کی ہے, کس طرح اسکریچ سے شروع کیا ہے, اور اب پاکستان کا جو پرچم ہے, سبز ہلالی پرچم, جس طرح انہوں نے پیرس میں لہرایا ہے, وی آر سو پراؤڈ آف ہیم. اور ہم بڑی خوشی کے ساتھ یہ بات شیئر کر رہے ہیں آپ کے ساتھ کہ آج ہم جو ہے اس وکٹری کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں. نہ صرف ہم سیلیبریٹ کر رہے ہیں, پورا پاکستان سیلیبریٹ کر رہا ہے. پاکستان کی سیاسی قیادت, پاکستان کی عسکری قیادت سیلیبریٹ کر رہی ہے. ہمیں اس حوالے سے بات کرنے کے لیے جوائن کیا ہے زاہد فاروق ملک صاحب نے. زاہد صاحب, ارشد ندیم کی کامیابی پورے پاکستان کی کامیابی ہے, آپ کیسے دیکھتے ہیں اس کو؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو ویری مچ. ارشد ندیم نے جو کام کیا ہے, میں سمجھتا ہوں اس پاکستان کو اور پاکستان کے نوجوانوں کے لیے ایک راہ کھولی ہے کہ ادر دین کرکٹ بھی ایک سپورٹس ہے.
आपको पता है कि पाकिस्तान ने इससे पहले जितने भी मेडल्स हासिल किए ओलंपिक्स के अंदर वो हॉकी के थे, और फिर आपने देखा जूडो में 1988 में जब पाकिस्तान ने सोल ओलंपिक्स में गोल्ड ब्रॉन्ज मेडल लिया, तो ये इंडिविजुअल गेम्स जो हैं इनकी तरफ एक ध्यान था। लेकिन एक अरसे के बाद एक ही दिन में आपको पता है कि 32 साल पाकिस्तान ने जो ओलंपिक्स जो हैं वो उनमें मेडल्स लेते रहे, मसलसल 32 साल हम खेले, और 32 साल के अंदर हमने जितने भी मेडल लिए, जिसमें 3 गोल्ड मेडल थे, 3 सिल्वर मेडल थे, 4 ब्रॉन्ज मेडल थे। लेकिन अब देखा जाए तो 32 साल के बाद आज ही के दिन जिस तरह आपने देखा कि 8 अगस्त 1992 को पाकिस्तान ने आखिरी मेडल लिया था, और 8 अगस्त 2024 को पाकिस्तान ने जो अरशद नदीम की शक्ल में जो गोल्ड मेडल लिया है, मैं समझता हूँ ये नौजवानों के लिए नई राहें खोलेगा कि उन्होंने बाकी गेम्स में भी हिस्सा लेना है। जिस तरह पाकिस्तान की बाकी गेम्स हैं जिसमें नौजवान बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, तो अरशद नदीम ने नौजवानों के लिए एक मिसाल कायम की है कि आए खेलें, सिर्फ क्रिकेट ही नहीं है। हालांकि हॉकी हमारा कौमी खेल है, और हॉकी में ही 1992 में 8 अगस्त को के दिन पाकिस्तान ने मेडल लिया था, ब्रॉन्ज मेडल लिया था। उसके बाद मेडल्स हमारे से रूठ गए थे, लेकिन अब एक बड़ा मेडल आया है और रिकॉर्ड साज मेडल आया है अरशद नदीम की शक्ल में। तो मैं समझता हूँ ये बहुत बड़ी बात है, और हमें इसको न सिर्फ कैच कराना है बल्कि नौजवानों को इस तरफ रागब करना है कि वो इस तरफ आए। 40 जो गेम्स हैं डिफरेंट, वो पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड के साथ रजिस्टर्ड हैं। अब उन गेम्स के ऊपर तवज्जो देने की जरूरत है। हमें वेट लिफ्टर जो हमारे हैं होनहार, जो बॉक्सर्स हैं, जो बैडमिंटन के प्लेयर हैं, जो टेबल टेनिस के प्लेयर हैं, इनकी तरफ जो ताइक्वांडो के प्लेयर्स हैं, इंडिविजुअल स्पोर्ट्स, पावर स्पोर्ट्स की तरफ अरशद नदीम अब लेके जाएंगे पाकिस्तानी नेशन को। और पाकिस्तान के लिए बहुत प्राउड मोमेंट है आज का दिन। देखा जाए कि बड़े अरसे के बाद पाकिस्तान के जो नौजवान हैं उनके जो चेहरे हैं मेडल लिया है। और जब पाकिस्तान ने 1956 में पहला मेडल लिया था, उस वक्त से लेके अब तक देखे जाए तो 1948 का पहला ओलंपिक्स था। अभी पाकिस्तान ओलंपिक्स में शिरकत करेंगे, और चाहे हमें बारो करना पड़े। ये बहुत तारीखी लम्हे थे कायदे आज़म के स्पोर्ट्स की तरफ, स्पोर्ट्स की अहमियत की तरफ। और जब लंदन ओलंपिक्स 1900 हॉकी में, रोम ओलंपिक्स जो थे वो पाकिस्तान के लिए बड़े खुशकिस्मत हुए जब पाकिस्तान ने पहला गोल्ड रोम ओलंपिक्स में हॉकी में लिया। तो आप देखिए कि सिर्फ पाकिस्तान बनने के 8 साल बाद पाकिस्तान ने मेडल ले लिया था, लेकिन अब 32 साल के बाद पाकिस्तान बन गया है, तरक्की भी कर रहा है, तो 32 साल के बाद मेडल आया है। लेकिन उस वक्त कायदे आज़म की जो विजन था कि नौजवानों को स्पोर्ट्स की तरफ लेके आना है, वो अब तक कायम है। और अब देखें कि एशियन गेम जो है वो पाकिस्तान में हो रही हैं, और उन गेम्स के अंदर नौजवान जो हैं वो जब बढ़ चढ़कर हिस्सा लेंगे तो नए अरशद नदीम जो है वो पैदा होंगे, जो इंडिविजुअल स्पोर्ट्स के मेडल्स हैं अदर देन के हॉकी। तो मैं समझता हूँ कि जितनी भी जरूरत है इस वक्त इस अमर की है कि सिर्फ क्रिकेट ही खेल नहीं है, सिर्फ हॉकी है, उनकी तरफ तवज्जो देने की जरूरत है ताकि नए जाहिद फारूक मलिक साहब की हमें तवज्जो देने की ज़रूरत है। बाकी प्लेयर्स ने जिस तरह से ख़ास तौर पर अरशद नदीम ने जो परफॉर्मेंस का मुजाहरा किया है, ना सिर्फ ओलंपिक्स में, इससे कबल भी जो इवेंट्स होते रहे हैं उसमें वो पाकिस्तान के लिए परफॉर्म करते रहे हैं। कल उन्होंने अपना पर्सनल बेस्ट ओलंपिक रिकॉर्ड भी कायम किया है। बहुत शुक्रिया जाहिद फारूक मलिक साहब। अब बात करें नदीम की कामयाबी के हवाले से, और इसके साथ साथ अब क्रिकेट का सीज़न भी शुरू होने वाला है। बांग्लादेश ए की टीम पाकिस्तान आ रही है 13 अगस्त से। पाकिस्तान शाहीन्स और बांग्लादेश ए के माबैन अनऑफिशियल मैचेस खेले जाएंगे, जबकि उसके फॉलोअप में बांग्लादेश की टीम पाकिस्तान आएगी 2 टेस्ट मैचेस के लिए। बिल्कुल जनाब, और हम वो भी आपको अपडेट करते रहेंगे, और इसके साथ साथ हम सेलिब्रेट भी करते रहेंगे अरशद नदीम को इंशाल्लाह, और एथलीट्स की कामयाबियों को भी। प्रोग्राम का सिलसिला हम आगे बढ़ाएंगे, लेकिन वक्त हुआ है अब न्यूज़ ब्रेक का।
जी जनाब, सुबह पाकिस्तान में आप सबको एक बार फिर खुश आमदीद कहते हैं। हम बात करेंगे कुछ तालीम के हवाले से, शऊर के हवाले से। जिस तरह हम न्यूज़ ब्रेक पर जाने से पहले तालीम के हवाले से, नौजवानों के हवाले से बात कर रहे थे, तो रिसेंटली देखा जाए तो अब नौजवानों की एक बड़ी तादाद हायर एजुकेशन की तरफ जा रही है। इस चीज़ का शऊर उजागर हो रहा है कि हमने बिज़नेस भी करना है तो पढ़ाई बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि ये हमें वे आउट देती है। हायर एजुकेशन में पाकिस्तान में हम देख रहे हैं काफ़ी ज़रा इंस्टीट्यूट्स के साथ साथ तलबा का रुझान बढ़ा है, और अब गुज़िश्ता 2 बरस के दौरान जो रुझान बढ़ा है उससे जो प्रेडिक्शंस की जा रही हैं, पेशगोई की जा रही है, ये कि नौजवान मुल्क की तरक्की में किरदार अदा करने के लिए तैयार हैं और तैयार हो रहे हैं। ख़ास तौर पर जब हम बात करते हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की, हम बात करते हैं रिसर्च की, और नए नए तरीक़ाकार दरियाफ़्त करना, उसमें इनोवेशन लेके आना, हमारे नौजवान इसमें मुख्तलिफ जो मैदान वहाँ पर अपने कारनामे भी सर अंजाम दे रहे हैं और मुल्क का नाम रोशन भी कर रहे हैं। लेकिन आने वाले तलबा जो हैं, नए आने वाले स्टूडेंट्स, अब से कुछ देर पहले हमारे तालीम स्टूडियोज़ में मौजूद थे, तो उनका भी ये कहना था कि बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो इंटरमीडिएट के बाद आला तालीम हासिल करना चाहते हैं। उनके लिए वे आउट्स क्या हैं, क्या डेवलपमेंट हुई है, क्या बेहतरी आई है, इस पर बात करेंगे। वाइस चांसलर फेडरल उर्दू यूनिवर्सिटी ऑफ आर्ट्स एंड साइंसेस एंड टेक्नोलॉजी डॉक्टर ज़ाब्ता खान शिनवारी साहब ने हमें ज्वाइन किया है। प्रोफेसर डॉक्टर साहब, अस्सलाम वालेकुम सर। थैंक यू फॉर इनवाइटिंग, इट्स अ प्लेजर टू बी विद यू। थैंक सर, यू। हम बात करेंगे कि तरक्की का कनेक्शन है एजुकेशन के साथ, ऑफ कोर्स, वो मुआशरती तरक्की हो, वो समाजी तरक्की हो या इक़्तिसादी तरक्की हो। सही। ये पैगाम नौजवानों तक, ख़ास तौर पर जो इंटरमीडिएट या फिर मैट्रिक के बाद यूनिवर्सिटी लेवल पर आना चाहते हैं, हायर एजुकेशन हासिल करना चाहते हैं, उन तक पहुंचाना, जिसे हम कॉन्सेप्ट क्लियर करना कहते हैं, कितना ज़रूरी है? देखिए, तालीम वो अंग्रेज़ी में कहते हैं बैकबोन, रीढ़ की हड्डी है किसी भी मुल्क की तरक्की के लिए। और तरक्की आप मुख्तलिफ़ पैमानों से देखते हैं ना, ख़ासकर हम अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान हैं, तो हमारा ये भी है कि यार आप दुनिया में पीछे छोड़ते क्या हैं। तो तालीम को सिर्फ इकोनॉमी तो एक एस्पेक्ट है इसका, दूसरा एस्पेक्ट ये है कि आप किसी भी मुआशरे में देखें उसका बिहेवियर सोसाइटी का जो है तो वो यूनिवर्सिटी के ग्रेजुएट से नापा जाता है ना। यानी आपको मुल्क में जो रूल कर रहे हैं सियासतदानों के अलावा, चाहे वो कोई भी है, तो वो यूनिवर्सिटी ग्रेजुएट तकरीबन है, वो तमाम उसको रूल कर रहे हैं। तो अगर क्वालिटी ऑफ अ कंट्री इज़ मैयर्ड, तो उसमें यह है कि यार ये ग्रेजुएट किस तरह के हैं। तो सोसाइटी पे ओवरऑल इम्पेक्ट है तालीम का। इससे आप अंदाज़ा लगाते हैं कि यार किसी मुल्क की हालत अगर कुछ भी है, पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह हम जितने भी मुश्किल हालात में हों तो दुनिया में खुश रहने वाले मुल्कों में हमारा स्टैंडर्ड अच्छे जगह पे आता है, बावजूद इसके कि सच्ची बात है हम काफ़ी तकलीफ़ में हैं, महंगाई वगैरह वगैरह, लेकिन उसके बावजूद हमें जो है ना, तो ये एक किस्म का है कि हमारे में मज़हब की वजह से या उसकी वजह से ये रुझान है कि जी हम हर हालत में अल्लाह का शुक्र अदा कर। आप एक गरीब आदमी से पूछेंगे क्या ना, कहेंगे अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्लाह हर। तो दैट्स व्हाट कीप अस गोइंग। तो तालीम का मेरा ये ख्याल होता है कि जी आपकी इकॉनमी तो अपनी जगह, लेकिन जो दूसरे सोसाइटल एस्पेक्ट हैं, मैं रिकमेंड भी करता हूँ, मैं ख़ुद भी पढ़ाता हूँ, अभी भी पढ़ाता हूँ, तो मेरी ये कोशिश होती है कि जो हमारे ग्रेजुएट हैं वो एक अच्छे प्रोफेशनल के अलावा अच्छे इंसान भी हों। ज़बरदस्त। तो वो अगर होंगे तो सोसाइटी खुद ब खुद ठीक हो जाएगी। बिल्कुल। और ये प्रोफेसर साहब ने रिजवान बहुत ख़ास बात की है कि अच्छे एक इंसान बनना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जब आप अच्छा इंसान बनते हैं तो आप अपने माशरे में बेहतरी ला रहे होते हैं। हम देखते हैं कि हम बहुत सी डिग्रीज हासिल कर लेते हैं, बहुत हम हायर एजुकेटेड होते हैं, लेकिन होता ही है कि हम अच्छे इंसान नहीं होते। उन लोगों के लिए अच्छे नहीं होते जो हमारे साथ काम कर रहे होते हैं। सड़क पर जाते हुए जो है हम लिटरिंग कर रहे होते हैं, किसी के लिए रास्ता नहीं छोड़ते हैं। जब हम अच्छे इंसान होंगे तो हम ये तमाम चीज़ें करेंगे। अच्छा, एक जुमला तो अक्सर सुना होगा ना कि लोग कहते हैं कि भाई अगर पढ़े लिखे हो तो उसका मुजाहरा भी तो करो ना, कि नज़र भी तो आए को पढ़े लिखे हो। ऐसा ना हो कि आप सिर्फ डिग्री होल्डर हो या आपके उसके नाम के साथ आपकी डिग्री का या आपके प्रोफेशन का लग जाए तो आप जो है कामयाब इंसान हो गए। ऐसा नहीं है। आपका बिहेवियर, आप डाउन टू अर्थ कितने हैं, आप लोगों से मिलते कैसे हैं, आप लोगों से बात कैसे करते हैं, जवाब कैसे देते हैं, रिएक्ट कैसे करते हैं, ये तमाम तर चीज़ें आपकी तालीम और तरबियत में शामिल हैं। बिल्कुल, और ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो प्रोफेसर साहब, अब मैं आपसे यही जानना चाहूँगी, अच्छा इंसान बनाना, हम कहते हैं घर की जिम्मेदारी है, घर वाले कहते हैं कि इतने ज़्यादा हम इन्वेस्ट करें एजुकेशन पे, सारा दिन बच्चा उधर रहता है, बच्चा क्या बड़ा भी है, यूनिवर्सिटीज़ में भी हम विद द पैसेज ऑफ टाइम रोज़ एक नई चीज़ सीखते हैं, जिस बंदे से मिलते हैं सीखते हैं। मसला ये है कि जो हमें पढ़ा रहे हैं वो भी बर्डनाइज हैं, वो खुद एक स्ट्रगलिंग फेज से गुजर रहे हैं। तो कौन किसको अच्छा इंसान बनाएगा, कैसे पता चलेगा किसी के ऊपर जिम्मेदारी, किसके ऊपर जिम्मेदारी आए थे इस चीज़ की? देखिए, मैं आपको कुछ बेसिक मिसालें दे देता हूँ। मुझे बड़ी तकलीफ़ होती है,
میں آپ کو ایک اپنی زندگی کا چھوٹا سا وہ بتاتا ہوں کہ میں جب ڈیلی گھر سے واک پہ نکلتا ہوں، میں اکیلے جانا پسند کرتا ہوں کیونکہ میرے ایک اپنا ذات کی ایویلویشن ہوتی ہے، تو میں ہر چھوٹے بڑے کو سلام کرتا ہوں، یہ ہمارے مذہب کا ایک حصہ ہے۔ آپ باہر کی دنیا بھی جائیں گے نا، پہاڑی چڑھیں گے تو بندے آپ کو نہیں جانیں گے، ہائے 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 بولیں گے اور آپ ایک دوسرے تو آپ سلام کریں گے۔ یقین کریں میرے محلے میں چھوٹے چھوٹے بچے ہوتے ہیں، جب میں کسی دن بھول جاؤں تو مجھے آواز دیتے ہیں السلام علیکم۔ تو یہ آپ کی ایک سوسائٹی۔ دوسری بات، اب آپ دیکھیں نا بڑے اچھے اچھے اسکولوں کے بچے ہوں گے، جیسے اسکول سے نکلتے ہیں اپنے گھر سے نکلتے ہیں، کوئی چپس کھا رہے ہیں تو پیکٹ شیشے سے باہر۔ ایسے ہی ہے۔ اب کویشچن یہ ہے کہ لاکھوں کی فیس دے کے ایلیٹ اسکول میں پڑھتے ہوں گے، تعلیم یافتہ فیملی ہوگی، اپنے گھر سے باہر پھینک دیں گے، ملک کو اپنا نہیں سمجھیں گے۔ تو یہ ایک تربیت۔ اچھا مارکیٹ میں کھڑا ہوں، بچے نے، چھوٹے بچے نے وہ پکڑا ہوا ہے باپ کا ہاتھ، اور وہ بچہ کو باپ سے پوچھتے ہیں کہ بابا یہ کدھر پھینکو، جوس پی لے، کہتا پھینکو نا۔ نا تو کویشچن ہے کہ یا اللہ یہ کون اس بچے کی اس وقت سے تربیت۔ جب یونیورسٹی میں آتا ہے تو جس طرح آپ نے بڑی اچھی بات کی کہ ہر بندہ اوور برڈن ہے، بلکہ میں تو یہ کہتا ہوں کہ بابا اگر ملک میں یا کسی جگہ کوئی خرابی ہے نا تو ایز اے ٹیچر میں ذمہ دار ہوں، اس لیے کہ کوئی بھی میرے پاس کسی بھی ماڈل کی چیز آ جائے اس کو گروم کرنا میری ذمہ داری ہے۔ میں والدین پہ ڈالوں، والدین اپنی جگہ، وہ تو اس نے جو کرنا تھا کر لیا، لیکن میری یونیورسٹی کیمپس میں اگر وہی حرکت وہ بچے کر رہے ہیں تو میری بھی ذمہ داری ہے۔ مثلا میں وائس چانسلر ہوں، میں پھر تو میں کسی چیز کو ہاتھ لگاتا ہوں نا 10 ہاتھ آ جائیں گے، او سر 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 سر، میں کہتا ہوں یار آپ میرے سے پہلے بھی تو آپ یہ چیز پڑھی تھی نا۔ تو ناؤ پیپل آر ریئلائزنگ کہ نہیں یہ شخص اس طرح کا ہے۔ آپ ایک بندہ بھی سوسائٹی کو بدلنے میں کردار ادا کر سکتے ہو۔ تو ہمارا ہر بندے کا، ایک تو ہر بندے نے آج سے تہیہ کر لیں کہ جی ہم نے کس چیز کو، تو یہ کہ باہر کوئی لیبر ویبر نہیں ہوتی سڑکوں کو صاف کرنے کے لیے، آپ نے ادھر 20 سویپر رکھے ہوتے ہیں، بٹ اگین وہ چیز اسی طرح کی ہوتی ہے۔ وائی؟ کیوں؟ آپ محلے میں جاتے ہو، گھر سے 2 قدم جا کے آپ چیزیں پھینکتے ہو۔ تو یہ تھوڑی سی ایسی بھی چیزیں ہیں کہ جو ایز اے سوسائٹی من حیث القوم ہم نے یہ تربیت حاصل کرنی ہے، تہیہ کرنے کے نہیں جی بس بہت ہو گیا۔ یا ایک چھوٹی سی مثال اور دے دوں کہ اگر آپ سنڈے کو، آپ ہر جہاں کوئی رہتے ہو، آپ کو جی ہم نے 10 منٹ دینے ہیں اپنے محلے کی بچوں کے ساتھ مل کے صفائی کرنے کی، یہ ایک ہیبٹ ڈال دیں آج سے، دیکھیں کیسے ہر جگہ صاف ہوتی، کیسے آپ کا ملک۔ آپ بدقسمتی سے یو کے سے آ رہے ہوتے، مونگ پھلی ادھر کھاتے، ادھر جیب میں رکھتے، ادھر آ کے ایئرپورٹ پہ پھینک دیتے۔ تو دیٹ از واٹ آور کیریکٹر شوز اس۔ ڈاکٹر صاحب ایک بڑی زبردست تبدیلی جو ہم نے محسوس کی ہے، آپ اس سے اگری کریں گے کہ یونیورسٹیز میں اب خواتین لڑکیوں کی تعداد جو ہے اس میں اضافہ ہو رہا ہے، اور یہ بڑی خوشائند بات ہے۔ ایک مشہور قول بھی ہے نا کہ خواتین پڑھی لکھی مائیں، پڑھی لکھی قوم۔ تو ہم کتنا خوشائند ہے، اور پھر جب تربیت یافتہ مائیں ہوں گی، خواتین ہوں گی، دفاتر میں کام کریں گی، تو ان کی وجہ سے جو ڈیولپمنٹ ہوگی، اس کے ساتھ ساتھ جو معاشرتی اور سماجی ڈیولپمنٹ ہوگی جس کی طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں، مانور نے جس حوالے سے بات کی ہے، اس میں کتنا فرق آئے گا؟ بہت اچھا سوال ہے اور میرے دل سے بہت قریب ہے، اس لیے کہ میری اپنی 5 بیٹیاں ہیں، اینڈ آئی نو کہ ہاؤ ٹو گرو، میں نے کرنا کیا ہے اور بچیوں کو کیسے کرنا ہے۔ 2 باتیں اس میں دیکھیں، انٹرنیشنلی ہم پہ ایک لیبل یہ بھی ہے، کچھ ڈیٹا آپ سے شیئر کروں کہ مثلا میڈیکل میں فیمیل زیادہ ہیں لڑکوں کی نسبت، لیکن وہ کہتے ہیں جی فار برائڈ ڈاکٹر ٹو گو ٹو بی اے برائڈ، اب وہ کتنے کنورٹ ہوتی ہیں ملک کے ڈیولپمنٹ میں، یہ کویشچن مارک ہم پہ ہے۔ اچھا ایک یہ کہ ہم زیادہ تعلیم کس لیے حاصل کرتے ہیں کہ اپنا اچھا رشتہ مل جائے یا کیا کریں، تو ایز اے قوم، ایز اے گورنمنٹ ہم نے اس پہ بھی کوئی طے کرنا ہے کہ یار ہم جو تعلیم یافتہ لوگوں کو بنا رہے ہیں اس کی امپیکٹ آن سوسائٹی کیسے آئے گا، نمبر 1۔ نمبر 2، پھر خواتین کو جاب میں وہ پروٹیکشن دینا، وہ ماحول دینا، ان کو انکریج کرنا، ایکویٹی جسے کہتے ہیں، وہ تھوڑی سی کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ ہم نے اگین جیسے ماشاءاللہ یہ آپ کے ساتھ اینکر بیٹھی ہیں، کام کر رہی ہیں، بڑی اچھی کمفرٹیبل فیل کر رہی ہیں، شی شوڈ فیل کمفرٹیبل کہ وہ جب آپ آئی پی ٹی وی میں شی از in a safe hand. So this should be everywhere in all organization of the country. اگر ہم یہ طے کر لیں کہ پہلے بہت اچھی خبر ہے کہ جی ہائر ایجوکیشن میں کبھی 10, 15, 20% ہوتی تھی، آج الحمدللہ 50% کے قریب ہائر ایجوکیشن میں بچیاں ہیں، اکرست ہائر ایجوکیشن تمام کو ملا کے۔ میڈیکل کچھ بایولوجی پروفیشن میں زیادہ ہیں، 60% سے بھی اوپر چلی جاتی ہیں، انجینئرنگ میں اچھی خاصی تعداد ہے، اچھی خاصی۔ تو اس کو لیکن اب ہم نے کیپ کیسے کرنا ہے کہ ان کو یہ کہ ایک میرے اپنی بچی ہے ڈاکٹر ہے، شی ڈزنٹ نو ٹو ورک، بٹ میں نے کہا بیٹا آپ انویسٹمنٹ ہے گورنمنٹ کی، جی آپ نے پے بیک کرنا ہے، کچھ بھی کر لو، یو ہیو ٹو، یہ پیسوں کے لیے نہیں، ہم سب نے کام کرنا ہے۔ لہٰذا
یہ ایک بڑی اچھی خبریں ہیں جو ہیں، لیکن ساتھ ساتھ ہم نے ایز اے گورنمنٹ ایز اے پورا جو سٹرکچر بنا کے دینا ہے بچوں کو، وہ ذرا پازیٹیو ہو کہ ہر بندہ جائے اور خوشی سے جائے. ایک تو یہ، دوسرا یہ کہ آپ جس کو ڈگری دیں اسے کہیں کہ جی یو ہیو ٹو سرو فار نیشن. 5 سال آپ کو پڑھایا گورنمنٹ نے، یعنی جو خاص کر سرکاری یونیورسٹیاں ہیں ان کی فیس بہت کم ہے، 1/10 سے بھی کم ہے ایز کمپیئر ٹو دا پرائیویٹ سیکٹر. اگر آپ پرائیویٹ میں بھی کمپیئر اتنی کریں کم ہے کہ اگر ہم انٹرنیشنل اسٹرکچر دیکھیں اس سے پھر بہت کریں زیادہ تو کم وہ ہے. 1/10 ہے. تو آپ سمجھیں کہ انٹرنیشنل سے آپ 1% لے رہے ہیں فیس ایک بچی کی پرائیویٹ سیکٹر گورنمنٹ سیکٹر میں فرض کرو MBBS کرنے میں، تو آپ اسے کہو کہ بھئی آپ نے کم از کم 5-10 سال سرو کرنا ہے. اچھا ایک اور، یہ ڈومیسائل و مثال پہ ہم داخلے دیتے ہیں تو سٹرکٹ لا بنائیں کہ جس کی بنیاد پہ آپ کو داخلہ دے رہے ہیں. فرض کرو میں ٹرائبل مین ہوں اور مجھے ٹرائبل پہ سیٹ ملی ہے تو میں جا کے ٹرائبل میں سرو اپنے کروں. علاقے میں That's amazing. تو یہ اس کو فورس کرے. تو اگر ہم یہ ساری چیزیں کریں اور پھر اس کو آپ سیکیورٹی بھی دیں، میں یہ بھی ساتھ ساتھ کہتا ہوں جو گورنمنٹ کی ذمہ داری، اداروں کی ذمہ داری، آپ وہ ماحول دیں بچوں کو کہ بچے خوشی خوشی صبح دفتر جائیں، رادر دین کہ وہ کہے کہ یار آج پھر کیا ہوگا. یہ پھر بسوں میں الحمدللہ مسلمان ہے. یقین کریں میں اپنے ویسٹ میں جب جاتا ہوں میں یہ بات کہتا ہوں کہ میں کین ناٹ امیجن. میں ایک دفعہ ترکی میں سفر کر رہا تھا تو بس پہ ایک خاتون آئی، میں اٹھ گیا، وہ بیٹھ گئی، یقین کرو سب نے تالیاں ماری. حالانکہ I was aged, I mean in terms of کہ میں نہیں، میں عمر کا ہوں، لیکن میں نے کہا جی میرے ملک میں تصور نہیں کر سکتے کہ لڑکی کڑی اور میں سیٹ پہ بیٹھا ہوں. تو یہ ہمارے کچھ اچھی چیزیں ہیں، اچھی روایات ہیں، اس کو ہم پروموٹ کریں، اس کو ہم انکریج کریں. یہ ویسٹ کے لیے ایک اچھی خبر ہے ہماری طرف سے کہ نہیں ہم اس طرح کی ریگارڈ کرتے ہیں. تو یہ کچھ چیزیں ہیں جو ہم نے پازیٹیو، اور دوسری چیزوں کو ہم نے اکٹھا کر کے پھر انشاءاللہ ہم ترقی بھی کریں گے اور سب کچھ کریں گے. پروفیسر صاحب جس طرح آپ نے خاص طور پہ سیکیور انوائرمنٹ پرووائڈ کرنے کے حوالے سے بات کی، اگر اس طرح کے ہیڈز ہوں گے انسٹیٹیوٹ کے تو اس پورے انسٹیٹیوٹ کا ماحول جو ہے وہ بہت پازیٹیو ہوگا خواتین کے لیے. ایسے ہیڈز ہوں گے تو وہ ایسے آفیسز کا ماحول میرا ایک ہے کہ باقی کچھ بھی ہو جائے، زیرو ٹالرنس فار ہراسمنٹ. چاہے وہ میری بچی ہو اسٹوڈنٹ، چاہے وہ میرا کولیگ ہو، کوئی فیمیل ٹیچر ہو یا سٹاف ہو. میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں. میں 20 سال پہلے وی سی تھا ادھر ٹرائبل ایریا میں، کوہاٹ جسے کہتے ہیں. تو وہاں میں جب گیا تو بچوں کی تعداد 4% تھی ایز کمپیئر ٹو ایڈمیشن ان دا یونیورسٹی. اور میں نے کہا جی بچے آئیں، فیس کی فکر نہ کریں، ٹیسٹ کوالیفائی کرو. فیس میں نے فیلنتھروپی جتنے بھی تھے ارد گرد سب سے کہا کہ بھئی ہم نے اس سوسائٹی کو چینج کرنا ہے. اینڈ بلیو می کہ اٹ واز 5-fold when I left. اور ہر دفتر میں بچی بٹھا دی. میں نے کہا کسی کی جرت نہیں ہے آپ کو غلط نظر سے دیکھے، فکر نہ کرو، آئی ایم ہیئر. تو الحمدللہ ہر دفتر میں، کیونکہ بچی آتی نہیں تھی، کنٹرولر آفس، ایڈمیشن آفس، دوسرے تھے. تو what we need to do as a society کہ ہم نے اس 50% آبادی کو تالے لگا کے اندر نہیں رکھنا. یہ سب سے بڑا ظلم ہے جو اگر ہم کر رہے ہیں کہ جگہ پہ کر بھی رہے ہیں، خود کے ساتھ بھی اور ان کے ساتھ بھی. بالکل، دیٹس ریئلی امپورٹنٹ، دیٹس ریئلی امپورٹنٹ. ایٹ دا اینڈ ڈاکٹر صاحب میں اب آپ سے ریکویسٹ کروں گی کہ اس حوالے سے کامنٹ کریں کہ جو ریسرچ ہے اس پہ کام کرنا کتنا زیادہ ضروری ہے. اس کو میں تھوڑا سا بڑھاؤں گا. ریسرچ پہ الحمدللہ پازیٹیو اینگل پہلے بولتا ہوں کہ پاکستان ان ملکوں میں آتا ہے جو پر کیپیٹا پبلیکیشن ہم انڈیا سے زیادہ کر رہے ہیں، یعنی جتنے آبادی کے یا ہمارے ہیں. لیکن جو دوسرا سائڈ ہے نا ہمارا ویک سائڈ، ریسرچ اب پرانی بات ہو گئی. اگر آپ کو میں مختصر الفاظ میں پوری تعلیم کی تاریخ بتا دوں 2000 سال کی، تو پہلے 500-600 سال لگے تعلیم میں، اگلے 1000 سال لگے ریسرچ میں. اب جو وقت ہیں وہ انوویشن اور اس کا آپ نے AI کی بات کی، مشین لرننگ ہے، مختلف چیزیں ہیں. اب جو ہمارا جو مسنگ لنک ہے وہ ہے ریسرچ سے انوویشن میں جانا. پاکستان ریسرچ میں اچھا ہے، لیکن چونکہ ہم بہت زیادہ انسینٹیو دے رہے ہیں ریسرچ میں، پبلیکیشن یہ وہ، اس کو کنورٹ کیسے کریں نالج اکانومی میں، وہاں ابھی تک وہ ڈیش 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 ہے. ہم نے، میں یہ ایک میسیج دینا چاہتا ہوں ٹو گورنمنٹ، ٹو دی اتھارٹیز، اور اس میں ہم سب ذمہ دار کچھ ہیں، کچھ حالات، کچھ واقعات کے جو ہماری جو پرائیویٹ انڈسٹری ہے، جو لوگ ہیں وہ بھی کہتے ہیں یار چائنا سے سستا ملتا ہے تو اپنے ملک میں کیا کریں. میں مثال انڈیا کے ایک سینٹرز میں دینا چاہتا ہوں کہ جب وہ آزاد ہوئے تو ان کی جو گاڑیاں تھیں وہ کہتے نہیں جی ہمارے یہ جو ماروتی شاروتی اسی میں آپ بیٹھو گے، نو ادر تھنگ. تو انہوں نے دیکھا نا اپنے آپ کو ادھر لے گئے. تو ہم بھی یہ طے کر لیں کہ نہیں بھائی اپنی چیز ہوگی وہی استعمال کرو گے، گھر میں ہر چیز کفالت اور خود انحصاری. بہت شکریہ پروفیسر ڈاکٹر ضابطہ خان صاحب، آپ اسٹوڈیوز میں ہمارے ساتھ موجود رہے. آپ وائس چانسلر ہیں فیڈرل اردو یونیورسٹی آف آرٹس، سائنس اینڈ ٹیکنالوجیز کے، اور بات کر رہے تھے ہم بچوں کی تعلیم کے حوالے سے اور بچیوں کی
ख़ास तौर पर ख़वातीन की तालीम के हवाले से? बिल्कुल जनाब, और अगर हम तालीम के हवाले से बात करें, हर एज ग्रुप में तालीम की ज़रूरत होती है, शोर की ज़रूरत होती है। और समटाइम्स हम देखते हैं कि आजकल जो टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट है, डिजिटलाइजेशन है, इससे बहुत से लोग जो है ऑनलाइन भी सीख रहे हैं। तो एक ऐसी बच्ची हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद है, 13 साला मनाल फातिमा, जिन्होंने क्या किया कि उन्होंने यूट्यूब के ज़रिए जो है वो बुनाई का काम सीखा, निटिंग सीखी, और उसके बाद जो है उन्होंने इसको अपना प्रॉपरली एक बिजनेस के तौर पर लेकर चलना शुरू होगी। दैट्स और रियली ये पेन से अमेजिंग। निटिंग कर रही हैं? क्या वो नहीं, वो जो उनके वो होते हैं ना, Needles टूल्स होती होते हैं हैं, वैसे ही नीडल्स तो। होती हैं, उसके ज़रिए निटिंग, और कितनी ज़बरदस्त, कितनी फ़ाइन निटिंग कर रहे हैं। आजकल के दौर में ये निटिंग इतनी की नहीं जाती, लेकिन ये बच्ची ने सीखी, 13 साल बच्ची ने ऑर्डर्स लेना शुरू कर दिए और अपने जो है इसको शौक को कारोबार में तब्दील कर दिया है। हमें मिनाल फातिमा ने ज्वाइन किया। मिनाल फातिमा, प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। वी आर सो प्राउड ऑफ यू। मुझे बताइएगा, निटिंग का शौक कब पैदा हुआ? जी, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मनाल फातिमा है और मुझे निटिंग का शौक चढ़ा अपने इर्द-गिर्द के दोस्तों को, अपनी फैमिली में, अपनी फूफोस को, अपनी नानों को। तो इस तरह मेरा भी बना कि मुझे भी करना चाहिए, तो एकदम से मैंने भी शुरू किया। तो जी। मिनाल, हम देखते हैं कि ये शौक या फिर ये तब की बात है जब ख़वातीन के पास गुफ्तगू के दौरान या घर के कामकाज के दरमियान कुछ वक्त निकलता था तो वो निटिंग करती थी, बच्चों के स्वेटर बना लिए, कैप्स बना ली, अपनी शॉल बना ली। अब दौरे जदीद में चीज़ें इंडस्ट्री में बन जाती हैं, बच्चों के पास वक्त नहीं होता, नई नई इनोवेशन की तरफ जाते हैं। आपका इस तरफ रुझान, ये कुछ ख़ास इंस्पिरेशन थी, कुछ ख़ास शौक था इस चीज़ का? मुझ पे ना एकदम से एक शौक आ गया कि मुझे अपनी स्क्रीन टाइम कम करना चाहिए, क्योंकि आजकल बहुत ज़्यादा टेक्नोलॉजी आ गई है, बच्चे फ़ोन नहीं छोड़ते, वीडियो गेम्स खेलते रहते हैं ऑल टाइम। तो मुझे था कि शायद इन चीज़ों से हट के भी हॉबीज़ हैं, तो मैंने अपनी पप्पो से देख के क्रोशे शुरू किया, निटिंग का काम। तो उधर से फिर मुझे एक ऑब्सेशन हो गया, तो तब से मैं निटिंग कर रही हूँ। अच्छा मिनाल, आपने कहा बच्चे स्क्रीन नहीं छोड़ते, आप खुद एक बच्ची हैं और इस एज में बच्चों को समझाना बड़ा मुश्किल होता है। आपके माइंड में ये चीज़ आई तो आपकी फ्रेंड्स भी आपसे इंस्पायर हुई होंगी। स्कूल में कैसा फीडबैक आया? अपने दोस्तों को बताया तो क्या उनका रद्द-ए-अमल था? जैसे ही उनको पता चला कि मैं क्रोशे करती हूँ और उनको भी मुझसे एक इंस्पिरेशन मिली, तो उन्होंने भी साथ-साथ कुछ ने जॉइन किया और कुछ ने मुझसे बहुत रिक्वेस्ट की कि हमें ये बना दो, हमें बैग्स बना दो, हमें विंटर कैप्स बना दो। तो इस तरह मेरी फ्रेंड्स ने, कुछ ने मुझे जॉइन कर लिया क्रोशे में और कुछ ने मुझे वैसे ही हेल्प किया था। जिनको पहले ही आता था उन्होंने मुझे बहुत गाइड किया था इस चीज़ में। तो मनाल, याद है सबसे पहली चीज़ कौन सी बनाई थी आपने? क्या बनाया था सबसे पहले क्रोशिया का? मैंने सबसे पहले एक टोट बैग बनाया था अपने लिए। सही। तो आप मुझे बताएं कि अब आप इसको कमर्शियली लेकर चल रही हैं, आपका अपना बिजनेस है, ऑर्डर्स ले रही हैं, कितने ऑर्डर्स अभी तक डिलीवर कर चुकी हैं? मैं ऑलमोस्ट 10-15 ऑर्डर्स अब तक ले चुकी हूँ, उनमें से अभी 5 और मुझे मिले हैं, तो वो मैं कंप्लीट कर रही हूँ। अमेजिंग, अमेजिंग। तो मनाल, इसमें अब जो डिज़ाइन होता है, जो अब हम देखते हैं वो क्या वुवन होती है जिसका इस्तेमाल करते हैं? हाँ, ऊन इस्तेमाल करते हैं, तो उसके डिज़ाइन आप खुद डिसाइड करती हैं, एस्थेटिक्स आप अपने इस्तेमाल करती हैं, या फिर जो डिमांड कर रहे होते हैं, ऑर्डर दे रहे होते हैं, उनकी कस्टमाइज्ड वो भी होती हैं, डिमांड्स होती हैं जी कि हमें ये वाला डिज़ाइन चाहिए और इस तरह की प्रोडक्ट होनी चाहिए, क्वालिटी होनी चाहिए? कुछ लोग मुझे पिक्चर सेंड करते थे जो उन्होंने इंटरनेट पे देखी होती हैं कि बेसिकली वही बना दूं मैं। कुछ लोग मुझे अपने खुद के कस्टमाइज्ड बता देते हैं कि उन्हें किस तरह के कलर्स चाहिए, क्या कलर स्कीम होनी चाहिए और क्या होना चाहिए, उसमें कोई एडिशन होगा तो वो कर दूं मैं। लेकिन समटाइम्स कुछ लोग मुझे कहते हैं कि जो मैंने बनाया हुआ है इसी को मैं बना के आप उनको दे दूं। सही। तो मनाल, मुझे ये बताएं कि ये सारे जो ऑर्डर्स हैं आपने समर वेकेशंस में किए हैं या स्कूल के साथ साथ भी इनको लेके चलती हैं एज एन हॉबी? मैंने, मेरे स्कूल के लास्ट डेज चल रहे थे तो उसमें मुझे पहला ऑर्डर आया था, तो उसमें मैंने एक ऑर्डर अपने फाइनल्स के दौरान किया था और बाकी मैंने अपने वेकेशन में। अच्छा मनाल, हम देखते हैं कितनी देर में वैसे आप एक, अब जो स्टैंडर्ड स्वेटर है मानूर के साइज का हो या मेरे साइज का हो, ये कितने घंटे में या कितनी देर में तैयार हो जाता है ये? अडल्ट साइज के जो स्वेटर्स हैं उनको मुझे आई थिंक 2-3 डेज लग जाएंगे और जो बच्चों के लिए हैं उनको 1 डे एंड हाफ। वैसे पेरेंट्स कहते हैं, या बड़े तो हमारे अक्सर ये कहते थे कि अगर बच्चे काम करना शुरू कर दे या पैसे कमाना शुरू कर दे तो पढ़ाई मुतासिर होना शुरू हो जाती है। तो मनाल की पढ़ाई तो मुतासिर नहीं हो रही है, अब कुछ बेहतरी आ रही है पढ़ाई में?
मैं बेसिकली इन चीज़ों को मैनेज करती हूँ। मैं लोग जब मुझे ऑर्डर्स देते हैं इवन, तो मैं उनको टाइम बता देती हूँ कि इतना टाइम में मैं आपका ऑर्डर बनाऊंगी, लेकिन फिर मैं डे को अपना डिवाइड करती हूँ। एक आधे हाफ में मैं क्रोशे कर लेती हूँ और आगे हाफ में मैं अपनी स्टडीज़ को कंटिन्यू करती हूँ, तो इतना ज़्यादा मेरी पढ़ाई पे असर नहीं पड़ा। मनाल, इतनी छोटी सी एज में इतना प्रोफेशनलिज्म, इतना जो है अपने स्केड्यूल को आपने Time मैनेज किया management. है, टाइम मैनेजमेंट, ये तो एडल्ट्स नहीं कर सक रहे। ये कैसे आया? ये पर्सनालिटी में शुरू से था या समटाइम्स ऐसे भी होता है कि आप जो है बड़ों के साथ रहते हैं, उनको देखते हैं तो आप अडॉप्ट करते हैं चीज़ें? जी, मैं बड़ों के साथ रहती हूँ, मैंने बुक्कों से बहुत ज़्यादा इंस्पायर हुई थी और अपने स्कूल में जब मैं थी तो मेरी फ्रेंड्स ने भी मुझे बहुत इंस्पायर किया था। 2-3 फ्रेंड्स पहले ही मेरी गई थी क्रोशे, तो मुझे था कि मे बी ये बहुत ही अच्छी हॉबी है टेक्नोलॉजी से पीछे रहने के लिए और साथ नई चीज़ें सीखने के लिए, तो मैंने इसको परस्यू किया फिर। बिल्कुल सही। तो क्या वैसे अगर अब बहुत सारे बच्चे, बहुत सारे नौजवान, बहुत सारे लड़के लड़कियां आपको देख रहे हैं, कितनी देर में सीखा जा सकता है? अगर निटिंग सीखनी हो, अगर मैंने निटिंग सीखनी हो तो कितनी देर में मैं सीख सकता हूँ ये? वो सारा आपकी डिटर्मिनेशन पे डिपेंड करता है। मेरी डिटर्मिनेशन बहुत ज़्यादा थी, मुझे बहुत लोगों ने इनकरेज किया था, तो मुझे अराउंड 1 मंथ एंड हाफ लगा था। अब आप अपनी डिटर्मिनेशन पे देखें, अगर आपको बहुत दिल चाह रहा है सीखने का तो आप बेशक एक दिन में सीखें। अब दिल तो चाह रहा है, जैसे आपके हमने वो खूबसूरत सी कैप आपने बनाई और आपने उसको पहना, फिर वो आपने जो ग्लव्स थे, बनाए हैं वो देखकर तो दिल तो चाह रहा है कि हम भी कुछ बनाएं, प्रोग्राम करते करते हम भी साथ साथ निटिंग करते रहें। क्या हाँ, और ख्याल? एक बिजनेस भी हमारा हो जाए। तो मनाल, मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि अभी जो आपने 10 ऑर्डर्स डिलीवर किए हैं, अब आप उसका कॉस्ट एंड बेनिफिट एनालिसिस भी करती होंगी कि आपको कितनी कॉस्ट आई है, कितना आपको प्रॉफिट हो रहा है। तो अभी आप प्रॉफिट में जा रही हैं या जस्ट कॉस्ट पूरी हो रही है? क्योंकि शुरू में बिजनेस कैसे ही होता है कि कॉस्ट पूरी हो जाए, यही बहुत बड़ी कामयाबी होती है। जी, कॉस्ट पे ही जा रही हूँ। बेसिकली मेरे फादर मेरी हेल्प करते हैं ये सारा ऑर्डर्स में और मनी में, क्योंकि वो मुझे समझते हैं कि मैं बहुत छोटी अभी चीज़ों के लिए पैसा हैंडल नहीं कर सकती, तो उन्होंने बहुत ज़्यादा मेरी हेल्प की थी चीज़ों में। बिल्कुल सही। बहुत शुक्रिया बनाल फातिमा, और हमारी तरफ से आपके लिए अपनी एक तमन्नाएं हैं, अल्लाह ताला आपको मज़ीद कामयाब करे और आप इसी एनर्जी के साथ, इसी एंथुसियाज्म के साथ, डिटर्मिनेशन के साथ काम करते रहें और आगे बढ़ती रहें। अब हम कुछ जिक्र करेंगे आज के दिन का, और आज है दुनिया भर में मुकामी लोगों का दिन। आज हम भी जरा आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि मुकामी लोगों का आलमी दिन मनाया जा रहा है। और सारे लोग मुकामी नहीं होते। बेसिकली होता ये है कि हम लोग जो है माइग्रेंट्स भी होते हैं, हम वहाँ पे रहते नहीं हैं हमेशा। जब पाकिस्तान बना तो बहुत से लोग पाकिस्तान आए, लेकिन कुछ अफ्रीका के ऐसे हम देखते हैं इलाके हैं जहाँ पे लोग हमेशा वहीं पे रहते हैं और उनका एक अपना लाइफस्टाइल होता है, उनका कल्चर होता है, और उस कल्चर की सपोर्ट के लिए, उस कल्चर को प्रिजर्वेशन के लिए आज का दिन मनाया जाता है। स्क्रीन पर आप देख रहे हैं मुकामी लोग। रिजवान, ऐसे होते हैं मुकामी लोग, अपने कल्चर के साथ, अपनी रिवायात के साथ जुड़े हुए लोग, जो कि अपनी जो बुनियाद है उसको नहीं छोड़ते, तरक्की के लिए या फिर एडवांसमेंट के लिए अपनी जो तर्ज ज़िंदगी है उसको तब्दील नहीं करते, उन्हें मकामी लोग कहा जाता है। बहरहाल जी, आज हम जिक्र करेंगे 9 अगस्त है, तो आज दुनिया की तबाही के 79 बरस मुकम्मल हो गया। नागासाकी पर एटॉमिक बम से हमला किया गया था और नागासाकी पर अमरीकी एटमी हमले को 79 बरस मुकम्मल हो गए हैं। दूसरी जंग अजीम में अमरीका ने जापान पर 2 एटमी हमले किए थे, जिनकी जद में आकर 2 लाख से ज़्यादा अफराद अपनी जान गंवा बैठे थे। इससे दुगनी तादाद ताबकारी से मुतासर हुई थी। बिल्कुल जनाब। अब हम देखते हैं कि आज भी उस हमले के असरात मौजूद हैं, न्यूक्लियर अटैक्स के असरात मौजूद हैं, और उसके बाद दुनिया ने ये फैसला किया, फ़िलहाल तक यही फैसला है कि कभी भी हमने इस तरह के हथियारों का इस्तेमाल नहीं करना, जो कि सदियों तक जिनके असरात कायम रहे। अब जहां हम असरात के हवाले से बात करते हैं, हमारे एक कमेंट का, हमारी एक बात का असर बहुत गहरा होता है। समटाइम्स हम सोशल मीडिया के थ्रू कोई भी पोस्ट शेयर कर देते हैं, कोई भी बात कर देते हैं, हमें नहीं पता होता कि वो हमारा एक कमेंट किसी के मज़हब को अफेक्ट करे, किसी के मज़हब को टारगेट करे, किसी के दीन को, किसी के लाइफस्टाइल को, बल्कि किसी की लाइफ को भी थ्रेट करता है। हम देखते हैं कि इस्लामोफोबिया इस वजह से भी फैला क्योंकि लोग इस्लाम को जान नहीं सके। ये अमन का दीन है, प्यार का दीन है, मोहब्बत का दीन है। इस्लामोफोबिया से बचने के लिए हम सबको एक बड़े पॉजिटिव रोल के साथ आगे बढ़ना है, अपने दीन के बारे में पेशेंस के साथ दुनिया को बताना है। दुनिया में हम देख रहे हैं इस तरह के इवेंट्स हो रहे हैं इस्लामोफोबिया के, जो कि स्टेट्स का नैरेटिव नहीं है, लेकिन वहाँ के मुकामी लोग, वहाँ के हम देखते हैं कि कुछ ऐसे ग्रुप्स, एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप्स इस चीज़ को लेकर आगे बढ़ रहे हैं। अब इस पर हम बात करेंगे। इस वाले से हम बात भी करेंगे। हमारा दीन बड़ा वाज़े कहता है कि हमें अपने मज़हब के साथ साथ दूसरे मज़ाहिब की भी वही तकरीब करनी है ताकि हमारे मज़हब पर कोई बात ना कर सके। बिल्कुल जनाब, इस पर बात करने के लिए हमें मजहबी स्कॉलर डॉक्टर शहबाज अली अब्बासी ने ज्वाइन किया है। आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। सबसे पहले तो मैं आपसे जानना चाहूँगी कि इससे निमटने के लिए बीइंग अ मुस्लिम
हमारे इसके साथ जज्बात भी बहुत ज़्यादा अटैच्ड है, एक कंपोज्ड वे में हमें क्या करना है? देखिए, सबसे पहले तो बुनियादी तौर पे आपको ये समझना चाहिए कि इस्लामोफोबिया है क्या। सबसे पहली बात ये है, फिर आप इसकी तरफ आ जाएंगे कि इसकी वजूहात क्या हैं, और आखिर में जाके आप तदारुक का जिक्र करेंगे। ठीक है, हम आखिरी सवाल को पहले ले लेते हैं, जैसे आप कर रही हैं, तदारुक। पहली बात यह है कि इस्लामोफोबिया, अगर हम इस इस्तिलाह को ही देखें तो ये कब इस्तेमाल होना शुरू हुई? 1910 में इस इस्तिलाह को इस्तेमाल किया गया सबसे पहले, और ये जर्मन के ख़िलाफ़ थी। बाद अज़ां जैपनीज़ के हवाले से भी हुई, और उसके बाद ये मज़हब के साथ नत्थी हो गई। यानी कि मज़हब के साथ जब नत्थी हुई तो मुसलमान वाहिद थे, यानी पहले मुसलमान हैं जिनके साथ क्या किया गया, इस्लामोफोबिया, जैसे आप फोबिया की बात करें, इसको जोड़ा गया। ठीक है, अब हम इसको कैसे कर सकते हैं? देखिए, इसकी 3 बड़ी नौइयतें हैं। पहली नौइयत क्या है? दीनी और इल्मी, जिसको आप अगर आज भी तारीख़ की किताबों में देखेंगे तो इस्तिशाक के नाम से मौसूम है, एडवर्ड सईद जैसे लोगों को आप पढ़ते होंगे, पढ़ा होगा। ठीक है, पहली इसकी वजह ये है। दूसरी वजह क्या है? दूसरी वजह ये है कि आप ये भी देखें कि इस्लाम बुनियादी तौर पे क्या है, रफ्ता रफ्ता जो है बढ़ रहा है। यहाँ नहीं, यूरोप की बात कर रहा हूँ, वहाँ डे बाय डे बढ़ रहा है। यहाँ तो मसाइल बहुत ज़्यादा है ना, चूँकि हम प्रैक्टिशनर मुस्लिम तो हैं ही नहीं। हमारा तो इस्लाम से अगर ताल्लुक़ है तो फ़र्ज़ी सा है। माजरत से ये बात शायद सामीन को भी अच्छी ना लगे, ठीक, हम फ़र्ज़ी से मुसलमान हैं। मैं वहाँ की बात कर रहा हूँ जहाँ प्रैक्टिशनर मुस्लिम पाए जाते हैं। अब इसकी जो तीसरी बड़ी वजह है वो क्या है? वो है माइग्रेशन। ठीक है, आप ये जानते हैं कि पाकिस्तान जैसे मुल्क में यूथ की तादाद क्या है, और यहाँ से अक्सर लोग मूव करना चाहते हैं यूरोप की तरफ, और वहाँ का जो बेसिकली पॉपुलेशन के एतबार से आप देखें तो क्या है, डे बाय डे उनका लेवल नीचे आ रहा है। ठीक है, तो 3 ये बड़ी वजूहात हैं। अगर आप तदारुक चाहते हैं इसका, तो पहले तो आपको इल्मी या दीनी या तारीख़ी जो आप बात कर रहे हैं उसके ऊपर काम करना होगा। पहली सबसे बुनियादी ज़रूरत आपको वाज़े करना होगा। फिर उसके बाद ये है कि आपको इस्लाम की एक क्लियर पिक्चर दुनिया को दिखानी होगी कि इस्लाम एक आफाकी मज़हब है। ठीक, ये एहतराम की बात करता है। ये तो वो है जो ये कहता है कि वलक़द कर्रमना बनी आदम व हमलनाहुम फिल बर्रि वल बहर। ये तकरीम इंसानियत की बात करता है। ये कहता है कि हर इंसान मुअज़्ज़ज़ है, मोहतरम है, हर शख्स को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इज़्ज़त से नवाजा है। पहली बात ये है, ये इल्मी नौइयत है। अब उसके बाद आप सेकंड आ जाएं। सेकंड क्या है कि आपने जो कुछ अपने अकायद के अंदर, या जिसको आप ईमान और यकीन का नाम देते हैं, या जो आपका है अकीदा है, आप उसको अमल से साबित करेंगे। इस्लाम तो ये कहता है ना, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान क्या है? अल मुस्लिमु मन सलिमल मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदी, कि मुसलमान तो है ही वो जिसके हाथ और पाँव से दूसरे मुसलमान क्या हूँ, महफूज हूँ। अब ये मुआशरे के एक छोटे जुज़्व की बात की जा रही है, छोटे लेवल पे आके बात की जा रही है। किस वजह से? समझाने के लिए। मसलन अगर हम किसी को पढ़ाना चाहते हैं तो हम ये नहीं करते कि पहले दिन ही सारा जो सिलेबस है वो उठा के उसको ढेलने की कोशिश करेंगे, स्टार्ट हम लेंगे कहीं ना कहीं से। यहाँ ये समझाया जा रहा है असल में इस्लाम या मुसलमान जो है उसके बुनियादी औसाफ क्या हैं, इन चीज़ों को वाज़े किया जा रहा है। और ये बताया जा रहा है कि मुसलमान तो है ही अमन और शांति का जो मुरक्का है वो है। मुसलमान का काम ही क्या है? मुसलमान का काम ये है कि उसकी ज़ुबान या उसके हाथ किसी दूसरे के लिए अज़ियत का बायस नहीं बनते। मुसलमान है ही वो जो हर वक्त खैर का जो है मुरक्का बनकर फिर रहा होता है। मुसलमान का काम ही ये है कि वो दूसरों के लिए क्या करे, खैर पैदा करे। यहाँ से बात को आगे बढ़ाया गया। ठीक है, ये दूसरा है। अब तीसरा मुहाजरात, उसके लिए ज़ाहिर है आपको अपने ममालिक के अंदर काम करना होगा। डेफिनेटली एक शख्स दूसरी जगह मूव करता है तो किस वजह से मूव करता है, आपको उन कॉजेज़ या उन रीज़न्स की तरफ जाना होगा कि ये रीज़न्स हैं जिसकी वजह से मुसलमान जो है वो यूरोप की तरफ मूव कर रहे हैं, या हमारे नौजवान जो है वो यूरोप की तरफ मूव कर रहे हैं, और जिसकी वजह से यूरोप को जो है वो ख़तरा महसूस होता है, वो अपने आप को खौफ में जो है वो मुब्तला महसूस करते हैं। ये 3 जो बड़े एस्पेक्ट्स हैं, इनके ऊपर काम करना होगा आपको। और उसमें मज़ीद भी बहुत सारी चीज़ें हैं। फिर इसमें आप आ जाते हैं बाइसनेस की तरफ, फिर इसमें मीडिया का रोल भी आ जाता है, फिर जैसे आपने एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप जो हैं उनकी तरफ भी आप चले जाएंगे। लेकिन ये सारे सेकेंडरी होंगे। प्राइमरी जो 3 चीज़ें हैं वो यही हैं। अगर आप इसके ऊपर मजीद देखना चाहें तो बड़ी खूबसूरत एक किताब लिखी गई, लिबरानी मुफक्कर हैं शायद, उनकी है, रिजवान सैयद, ये रिहाबुल इस्लाम अल इस्लामोफोबिया के नाम से, यानी इस्लाम का खौफ लोगों को क्यों है। उसमें उन्होंने जो है वो 3-4 जो चैप्टर्स बांधे, उनमें ये सारी चीज़ें उन्होंने ये हल बताया। ठीक, असल ये चीज़ें, इनके ऊपर अगर काम किया जाए तो तदारुक मुमकिन है। अबाई साहब, हम देखते हैं कि जो इस्लामोफोबिया 1910 में पहली दफ़ा इस तरह इस्तेमाल हुई, तो अब पूरी दुनिया में कहीं पर भी कोई बात होती है सबसे पहले इस्लाम का नाम आ जाता है। तो अब इस्लामोफोबिया के हवाले से तो कॉन्सेप्ट सबका क्लियर है कि ये प्रॉब्लम है क्या, जिससे आपने भी जिक्र किया कि खौफ है, इस्लाम से खौफ ज़दा होना, इस वजह से नफ़रत का इजहार कर दिया जाता है। और कुछ इंसिडेंट्स ऐसे होते हैं कि उनको बिला वजह मसूम कर दिया जाता है, मंसूब कर दिया जाता है। तदारुक पर इसलिए आए क्योंकि अब ये मसला एग्जिस्ट करते हुए 100 साल से ज़्यादा हो गए हैं। अब हमें ये समझना है कि हमने इससे निपटना कैसे है, हमें करना क्या है।
ہمارے اعمال ہوں، ہمارے ایکشنز ہیں، یا پھر ہمارا لاہ عمل، کسی سے بھی بات کرنے کا انداز، جیسے آپ نے کہا. اب بہت سارے ایسے مسائل ہیں جن میں مسلمانوں کا یا ہمارے مغرب میں جانے کا، وہاں رہنے کا کوئی اختیار نہیں ہے، کوئی کسی قسم کا انوالومنٹ نہیں ہے، لیکن پھر بھی اگر کوئی واقعہ ہوتا ہے تو سب سے پہلے اگر الزام آتا ہے تو اسلام کے اوپر یا مسلمانوں کے اوپر آتا ہے. اس کے پیچھے کیا ریزن؟ دیکھیے میں پہلے ایک چیز آپ سے گزارش کر چکا ہوں نا، علمی. اب ہم اس طرف آتے ہیں. حال ہی میں آپ نے دیکھا ہوگا شاید امریکن ایک خاتون تھی پارلیمنٹیرین جن کا نام عمر الہان ہے، جی، جن کو جہاد سے جوڑا گیا تھا، جن کے خلاف جو ہے قرارداد انہوں نے ایک پیش کی تھی اس کے خلاف. اب اس کی بنیادی وجہ کیا ہے؟ اس کی بنیادی وجہ 9/11 کے بعد لوگوں کے ذہن میں یہ چیز راسخ ہو گئی. اسپیشلی ہم یورپ کی بات کرتے ہیں یا ویسٹرن کلچر جو ہے یا ویسٹرن جو لوگ ہیں ان کے ذہنوں میں یہ بات پروان چڑھ گئی کہ مسلمان جو ہے وہ جہاد کے کانسیپٹ کو لے کر آگے بڑھتے ہیں. ٹھیک ہے، اور جہاد کی وجہ سے وہ جہاد کو دہشت گردی کے نام سے موسوم کرتے ہیں. ٹھیک، اب اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ وہ ایسا کیوں کرتے ہیں. ٹھیک، ایک وجہ تو یہ ہے کہ مسلمانوں کو دہشت گردی کے ساتھ جوڑا اس لیے جاتا ہے کہ مسلمان بنیادی طور پر چند دینی عقائد کا حامل ہوتا ہے. ٹھیک، جس میں سے جہاد بنیادی طور پر ڈیفینڈنٹ پوائنٹ ہے. ایسا نہیں ہے جہاد کہ کسی ایسے عام شخص کو جو ہے وہ آپ کیا کریں سوسائڈ. حالانکہ اگر آپ تاریخ کے اوراق کو اٹھائیں گے تو ڈے فرسٹ سے مسلمان دہشت گردی کا نشانہ بنتا آیا. جی بالکل. ٹھیک، اگر میں آپ کو یہاں نام گنواؤں، سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا ہوا تھا ان کو، اس کے بعد سیدنا عثمان غنی کی شہادت کیسے پہلے ہوئی؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ جو سماجی بائیکاٹ کیا گیا، ان کو بالکل باہر جانا زبردست. پڑا. پھر جب وہ بات کرتے تھے تو ان کو تکلیف پہنچائی جاتی تھی. بالکل. یہ سب وہ پروسیس کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ تاریخ. اب اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ علمی اعتبار سے استشراق پورا ایک سبجیکٹ موجود ہے. ٹھیک، ان لوگوں نے مسلمانوں کے خلاف لکھا، چاہے آپ اس کی بات کریں گولڈزیر کو پڑھ لیں، باقی جتنے بھی مستشرقین ہیں ان کو اگر آپ پڑھ لیں تو ساروں نے کیا کیا؟ اسلام کے خلاف نفرت. جیسے ایڈورڈ سعید کی بھی اگر میں تعریف کر دوں نا، وہ یہ کہتا ہے کہ بنیادی طور پہ اسلاموفوبیا ہے کیا؟ وہ یہ کہتا ہے کہ مسلمان جو ہے یہ سماج دشمن ہے. اچھا. اور یہ وہ کانسیپٹ دیتا ہے، ایک دشمنی کا کانسیپٹ مسلمانوں سے، جس کی وجہ سے لوگوں کے ذہنوں میں یہ بات بیٹھی اور پھر اس کو پروموٹ کیا گیا. اس کی پروموشن کے اعتبار سے آپ کئی رپورٹس اٹھائیں، کتنے بلین ڈالرز لگائے گئے. ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے اوپر باقاعدہ کمپینز چلائی گئیں اور اسپیشلی ایک سیل بنا کے اس کو پروموٹ کیا گیا. ایک تو سب سے بڑی وجہ یہ ہے، اسپیشل سیلز بنائے گئے اس کے اوپر. بہت ساری چیزیں جو ہے آج بھی مطلب آن ریکارڈ موجود ہیں کہ یہ کیا گیا. اس طرح آپ بہت سارے چینلز کو اگر آپ دیکھنا چاہیں تو ان کے اوپر بھی کیا جاتا ہے، اسپیشلی کمپین چلائی جاتی ہے اور بہت سارے ایسے لوگوں کو بٹھایا جاتا ہے جن کا اسلام اور مسلمانوں کے حوالے سے مطالعہ جو ہے وہ سطحی ہوتا ہے، بہت زیادہ سطحی مطالعہ ہوتا ہے، اور وہ کیا کرتے ہیں اس کو لے کے آگے بڑھتے ہیں. لیکن اس سے بھی زیادہ خوشائن بات یہ ہے کہ آپ نے دیکھا ہوگا گزشتہ 2 برس پہلے ایک قرارداد پیش کی گئی اور اسلاموفوبیا کو انٹرنیشنلی کیا گیا، ایکسیپٹ کیا گیا اور اس کی طرف آئے کہ یار ہاں ہمیں اس کی مذمت میں آنا ہے. اب وجہ کیا ہے کہ ہم لوگ اگر ہم یہ کہیں کہ تھوڑا ہی صحیح مگر کسی حد تک کامیاب ہوئے ہیں اپنی بات منوانے میں اور لوگوں کو یہ سمجھانے میں کہ نہ ہی اسلام دہشت گردی کا مذہب ہے اور نہ ہی مسلمان جو ہے وہ دہشت گرد ہے. ٹھیک ہے، ہاں یہ الگ بات ہے کہ ہر مذہب، ہر خطے، ہر قوم، ہر قبیلے میں چند ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کے اندر اس طرح کی ایکٹیویٹیز پائی جاتی ہیں. ٹھیک، اگر آپ اس کو دیکھنا چاہیں یہودیوں کے اندر تو ہمارے پاس کئی مثالیں موجود ہیں، عیسائیت کے اندر دیکھنا چاہیں تو کئی مثالیں موجود ہیں. سب سے بڑی مثال آپ نے وہ دیکھا ہوگا نور مسجد میں جو ہوا تھا نیوزی لینڈ کے اندر، کتنے نمازی جو ہے وہ شہید کر دیے گئے تھے، کتنے لوگ زخمی ہوئے تھے، 55 سے زائد نمازی شہید ہو گئے تھے، 21 سے زائد لوگ جو ہے وہ زخمی ہو گئے تھے. اور کیا ایک شخص جو ہے وہ فائرنگ کر رہا ہے؟ یہ تو دہشت گردی کا ایک واقعہ ہے جو اخلاقیات کی بات کی جاتی ہے صرف اس بیس پر. ویسے تو ہم اکثر یہ بات کرتے ہیں نا کہ کسی کے رنگ نسل کی بنیاد پر اسلام نے تو واضح کر دیا کسی کو کوئی برتری حاصل نہیں ہے، لیکن جو اپنے آپ کو سویلائزڈ کہتے ہیں وہ سب سے پہلے ٹانٹ کرتے ہیں، آپ کو بات کرنے سے، آپ کے کام کرنے سے، آپ کے رہن سہن سے اعتراض کرتے ہیں. وہاں پر اخلاقیات کہاں جاتی ہیں پھر؟ دیکھیے اخلاق اور دہشت گردی، اخلاق بنیادی طور پہ آپ کی پرسنالٹی ہے اور دہشت گردی بنیادی طور پہ آپ کے عمل سے جنم لیتی ہے. یہ ڈبل سٹینڈرڈ نہیں ہے کہ اب کسی کا عمل ہوتا ہے تو اس کو وہ ایکسٹریمزم کہہ دیتے ہیں اور کسی اور کا عمل ہوتا ہے تو اس کو وہ مینٹل سٹیٹ کا جو ان کا کوئی اگر کیا کہتے ہیں کہ ذہنی توازن درست نہیں تھا، وہ اپنے اس کو سپورٹ کرنے کے لیے یا اس کے اوپر کور کرنے کے لیے ہم چل رہے ہیں چینج کرتے ہیں. دیکھیے جو ڈبل سٹینڈرڈ کی آپ بات کرتے ہیں نا، میں اکثر اس سے آگے جا کر کہتا ہوں. ٹھیک ہے، میں تو یہ کہتا ہوں کہ اسلام از دا ریلیجن آف پیس. ایگزیکٹلی. ٹھیک ہے، اور کیسے؟ میں یہ کہتا ہوں کہ میں آپ کو شیورٹی دے رہا ہوں. اور اگر کوئی پوچھے، مجھے یاد ہے ابھی بھی کہ حالیہ ایک کانفرنس میں ہم تھے تو وہاں میں نے سب سے پہلے السلام علیکم کہا تھا.
اب جواب دینے والے لوگ بڑے کم تھے اس میں. جب یہ سوال کیا گیا کہ آپ نے آتے ہی السلام علیکم سے کیوں سٹارٹ کیا, میں نے کہا اس لیے کہ ساروں کو پتہ چل جائے کہ میں امن کا دائی ہوں اور مجھ سے ہر کسی کو جو ہے وہ امن حاصل ہے, اور سب کو سلامتی کی دعا دیتا ہوں. میں ڈاکٹر صاحب اب آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کہ ہم دیکھ رہے ہیں جس طرح آپ نے بھی کہا کہ مغرب میں یہ بڑھتے ہوئے واقعات سامنے آ رہے ہیں اسلاموفوبیا کے, ہم نے کیا کرنا ہے؟ آپ جس حوالے سے رضوان نے بھی سوال کیا, میں نے بھی سوال کیا, آپ نے کہا کہ اب ہم کامیاب ہو گئے کچھ حد تک بتانے میں, سمجھانے میں. اس سمجھانے کا طریقہ کار کیا ہونا چاہیے بینگ اے مسلم؟ اب جس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ اسلام باہر پھیل بھی رہا ہے اس وجہ سے, کیونکہ اگر یہاں سے کوئی مسلمان جاتا ہے جو اس کا طریقہ کار ہوتا ہے, جو ہمارا فیملی کلچر ہے, جو ہمارا ایک مسلمان کا ایک رہن سہن ہے, وہ اٹریکٹ کرتا ہے لوگوں کو, اور جب وہ اٹریکٹ کرتا ہے, ایک مسلمان کا رہن سہن اٹریکٹ کرتا ہے, تو وہ باہر کے لوگ اس کے دین کی طرف آتے ہیں. تو یہ ایک بہت پازیٹیو امیج ہے. بینگ اے مسلم ہمیں کیا کرنا ہے وہاں پہ جب ہم ایسے ایونٹس دیکھ رہے ہوتے ہیں, یہاں پہ بھی دیکھیں, تو کیا ہمارے اوپر ذمہ داری عائد ہوتی ہے؟ دیکھیے جیسے ابھی بھائی نے بات کی تھی نا اخلاق, ٹھیک ہے, پہلی بات اللہ کے رسول نے فرمائی بعثت لأتمم مکارم الاخلاق. پہلی چیز یہ ہے کہ آپ کے عمل سے جھلکنا چاہیے کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا امتی ہے. اور اس کے بعد جو دوسری چیز جڑی ہوئی ہے وہ ہے کردار. ٹھیک, ہمارا بنیادی طور پہ جو ترہ امتیاز تھا, یا اگر میں یہ کہوں کہ ہماری جو ایڈنٹی ہے بطور مسلم, وہ کیا ہے؟ کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر. ہم ہر قسم کی برائی کے خلاف کھڑے ہوں, ہر قسم کے ظلم کے خلاف کھڑے ہوں. ٹھیک, اب اس میں یہ تمیز نہیں ہوگی کہ شہباز عباسی اگر برائی کر رہا ہے تو اس کے خلاف نہیں کھڑے ہونا, شہباز عباسی اگر ظلم کر رہا ہے تو اس کے خلاف نہیں کھڑے ہونا. اس کا مطلب یہ ہے کہ جہاں کہیں بھی ظلم ہوگا مسلمان کی یہ ذمہ داری ہے. یہ دوسری بات ہے, اس سے کردار کی دولت ہمیں ملے گی. اب اس سے بھی آپ تھوڑا آگے نکلیں تو آج کل کے اس جدید دور کے اندر ہمارے رویوں میں تشدد آنا شروع ہو گیا ہے. ٹھیک, ہم نے اگر دنیا کو سمجھانا ہے تو ہمیں محبت کی زبان بولنی ہوگی. ہمیں کیا کرنا ہوگا؟ اپنی گفتگو کے اندر نرمی پیدا کرنی ہوگی. ہمیں اگر دوسروں کو سمجھانا ہے تو یہ ثابت کرنا ہوگا کہ ہم لوگ ان کے لیے امن کا باعث ہیں. ٹھیک ہے, اپنے کلچر میں رہتے ہوئے, اپنی ثقافت میں رہتے ہوئے. اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ ہر کلچر, ہر ثقافت کی اپنی بنیادیں ہوتی ہیں. ویسے ڈاکٹر اقبال جیسے بندے نے بھی کہا تھا نا, خاص ہے ترکیب میں قوم رسول ہاشمی. اب اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم دنیا سے ڈفرینٹ ہو جائیں گے. اس کا اصل مطلب یہ تھا کہ ہمیں یہ لائن دے دی گئی ہے, ڈرا کر دی گئی ہے. رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے اخلاق کے حوالے سے بتایا گیا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق کیا تھا؟ نماز پڑھتے تھے, گلے میں اجڑی ڈالی گئی تھی, اور یہاں تک کہ حاضر ہوتا ہے فرشتہ کہ اگر آپ ارشاد فرمائیں تو میں کیا کروں, دونوں پہاڑوں کو ملا دوں اور سارے کے سارے کیا ہو جائیں. مگر اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا؟ نہ, ایسا نہیں کرنا. کیوں؟ میں رحمت للعالمین بنا کر بھیجا گیا. اس رحمت سے ہمیں کچھ حصہ لینا ہوگا جو ہمارے حق میں ہے, اور دنیا کو سمجھانا ہوگا کہ محمدی جو ہیں وہ ایسے ہوتے ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے امتی ایسے ہوتے ہیں. یہ چیزیں ہمیں اپنانی ہوں گی. اور میں پھر یہ کہتا ہوں کہ ہمیں عمل میں نہیں, یا صرف فلسفے کی حد تک نہیں رہنا ہوگا, یا صرف یہ نہیں کہ ہم تھیوریٹیکل باتیں کرتے رہیں. ہمیں جو ہے اس سے باہر نکل کر عملی طور پر دنیا کو دکھانا ہوگا کہ مسلمان کی اصل تصویر یہ ہے, اسلام کی اصل تصویر یہ ہے. یہ نہیں کہ ہم بڑے بڑے سیمینارز کرتے پھریں, بہت بڑی بڑی تقریریں کرتے پھریں, کانفرنسز کرتے پھریں, مگر ہم دنیا کو یہ باور نہ کروا سکیں کہ حقیقی مسلم کیسے ہوتا ہے. وہ اکثر اوقات کہا جاتا ہے نا, رہ گئی رسم ازاں روئے بلالی نہ رہی, فلسفہ رہ گیا تسکین غزالی نہ رہی. آج ہمارے پاس باتیں بہت زیادہ ہیں مگر عمل سے ہمارے پاس ہم خالی ہیں. عمل سے حضرت اقبال نے کہا عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی, اور ہمیں اپنے اعمال سے ہی, ہم ذمہ دار اپنے اعمال کے ہی ہوتے ہیں, کیونکہ نیتوں کا حال تو اللہ جانتا ہے, لیکن ہمارے ساتھ بیٹھا شخص یا ہمیں دیکھنے والا وہ پہلے ہمارا عمل دیکھے گا, کردار دیکھے گا, پھر اس کے بعد کسی قسم کی کوئی بھی ججمنٹ. بلکہ تاریخ میں اگر آپ دیکھیں تو کیا ہے, مسلمان یا اسلام کے پھیلنے کی سب سے بڑی وجہ کیا تھی؟ کردار اور اخلاق, رہن سہن آپ کا. بالکل. تو شہباز عباسی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ہم بات کریں اسلاموفوبیا کے حوالے سے, ایکسٹریمزم کے حوالے سے. مسلمان اس چیز کا شکار ہیں, پوری دنیا میں ہیں, اور اس کی بہت ساری وجوہات بنائی جاتی ہیں تشدد کرنے کی, اور پھر الزام بھی مسلمانوں کے اوپر ہی آ جاتا ہے. جیسے بالکل آغاز میں شہباز عباسی صاحب نے بھی ذکر کیا تھا کہ اس کی وجوہات ہمیں سمجھنی ہیں, اور وجوہات میں سب سے پہلی وجہ کیا ہے کہ کلچرل جو ایک تصادم ہے اس کی بات بھی آ جاتی ہے. پھر کچھ لوگوں کو یہ لگتا ہے کہ ہمارے ملک میں آ گئے ہیں تو یہ ہمارے حقوق کے اوپر جو ہے وہ شاید ڈاکہ ڈالیں, یا ہمارے حقوق جو ہے وہ یہ اپنے حصے میں لے کے یا ہماری اکانومی کو متاثر کرتے ہیں. تو اس کے لیے سب سے ایزی پوائنٹ یہ ہوتا ہے کہ ان کے دین پہ اٹیک کیا جائے, ان کے مذہب پہ اٹیک کیا جائے. جو ہم دیکھ رہے ہیں اس میں, یہاں پہ ہمیں جس طرح ہم ابھی بھی ہمارے ساتھ جو مذہبی اسکالر شہباز عباسی صاحب موجود تھے, ہم ان سے یہی بات کر رہے تھے کہ ہم نے اپنے اخلاق کے ذریعے جو ہے وہ اپنے اسلام کا, اپنے دین کا پازیٹیو امیج جو ہے وہ فروغ کرنا ہے. بہت شکریہ آپ کا شہباز عباسی صاحب. آپ مذہبی اسکالر ہیں, ڈاکٹر شہباز علی عباسی صاحب اسٹوڈیوز میں ہمارے ساتھ تھے, اور ہم بات کر رہے تھے کہ ہمارا مذہب جو ہمیں پیٹرن آف لائف دیتا ہے, وے آف لائف دیتا ہے, اس پر عمل کریں گے تو ہی ہمیں اس کا وہ جو ایک
درست انداز میں کہا جاتا ہے نا کہ ہماری زندگی کا جو ثمر ہے یا زندگی گزارنے کا ضابطہ ہے وہ ہمارا مذہب ہمیں فراہم کرتا ہے، اور ہم اس پر عمل کریں گے تو ہی ہم اسے سمجھ سکیں گے اور اسی کو ٹرانسفر بھی کر سکیں گے، بجائے اس کے کہ ہم گفتار کے غازی بنے رہیں، صرف باتوں سے ہی دوسروں کو سمجھاتے رہیں، لیکن جب خود عمل کرنے کی باری آئے، چاہے وہ اپنے آس پاس صفائی ستھرائی کا خیال رکھنا ہو، امن و امان قائم کرنا ہو، اپنے بہن بھائیوں سے، اپنے دوستوں سے، اپنے رشتہ داروں سے، اپنے ہمسایوں سے اچھے طریقے سے پیش آنا ہو، تو ہمیں وہاں پر بھی ذرا مشکل لگتا ہے کہ ہم کیسے پیش آئیں۔ سب سے پہلے ہمیں آگے نکلنا ہے، انتظار نہیں کر سکتے، تھوڑا سا انتظار کرنا ہے، تھوڑا سا توقف کرنا ہے، یہی ہمارا دین بھی سکھاتا ہے۔ بالکل جناب، آپ اپنے دین کو، اپنے گھر کو، اپنے ملک کو ریپرزینٹ کر رہے ہوتے ہیں تو اس پہ آپ پہ بہت بڑی ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ ذمہ دارانہ طور پہ اچھے طریقے سے ایک پازیٹیو امیج لوگوں تک پہنچائے۔ پروگرام کا وقت ختم ہو گیا، اپنی میزبان مانور قریشی اور رضوان علی احمد کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی اب پیر کی صبح پاکستان میں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔